बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू ख़वातीन व बल्कि गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ़ यू एज़ वेल। और इसी दुआ के साथ कि आपके वीकेंड का आगाज़ पॉजिटिविटी के साथ हो। और ये वो वक्त होता है कि जब वीकेंड पे जो सुबह सवेरे उठने वाले लोग हैं वो तो सुबह सवेरे उठ जाते हैं, लेकिन वीकेंड पे ख़ास एहतमाम किया जाता है जी बाहर घूमने का भी। लेकिन जितना हो सके अपनों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना बहुत ज़रूरी है। थैंक यू सो मच फॉर योर पॉजिटिव फीडबैक जो हमें मिलती है सोशल मीडिया के PTV होम और वीकेंड एट होम के प्लेटफॉर्म के ज़रिए, और साथ ही साथ आप लेटर्स के ज़रिए जो है एक जो राब्ता आपने कायम रखा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। 21 महमूद गजनवी रोड लाहौर हमारा पोस्टल एड्रेस है, जिस पे आप PTV के इस एड्रेस पे हमसे रब्ता कर सकते हैं और साथ साथ आपके हम लेटर्स भी शामिल करते हैं। अच्छा जी, आज पाकिस्तान में नेशनल विटामिन C डे मनाया जा रहा है। हमारी जो बच्चियां हैं या लड़कियां हैं, ख़वातीन हैं बिलखसूस, वो ये ज़रूर जानती हैं कि जो मेकअप के या जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं उसमें विटामिन C का बड़ा एक अहम किरदार होता है। और हम लोगों की कोशिश ये होती है कि कोई सीरम्स हैं या क्रीम्स हैं तो वो विटामिन C उनके अंदर ज़रूर हो ताकि स्किन के लिए ग्लोइंग इफ़ेक्ट हो। लेकिन विटामिन C का सिर्फ स्किन की हद तक जो है अमल दखल नहीं है, बल्कि और भी बहुत सारी ऐसे बॉडी के निज़ाम है उसको संभालने में और सुलझाने में विटामिन C का एक बड़ा अहम किरदार है, जो आज के प्रोग्राम के सेकंड सेगमेंट में इंशाल्लाह डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा से हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ बच्चों में ये आगही और शऊर बेदार करना बहुत ज़रूरी है। साथ साथ छोटी छोटी बातें इस तरह की ज़रूर ख़वातीन नौज़ाद बताते रहा करें ताकि बच्चों के भी इल्म में और नॉलेज में इजाफा हो। अच्छा जी, नॉलेज की बात हो रही है, इल्म की बात हो रही है, तो जो मेरी पहली मेहमान शख्सियत है, आपको मालूम है कि सैटरडे की प्रोग्रामिंग में सेगमेंट्स का एहतमाम किया जाता है और जितना हो सके मैं और आप मिलके हमारी कोशिश होती है जितना हम अपने मेहमानों से, मुअज़्ज़िज़ मेहमानों से सीख सकें, और सीखने का अमल ज़िंदगी की आखिरी सांस तक जारी और सारी रहना चाहिए। मेरी जो पहली मेहमान शख्सियत है बड़ा नेकी का काम कर रही हैं, बड़े कम लोग ऐसे और जो लोग हैं वो काबिल सताइश काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कि अपनी ज़ात की नफ़ी करके माशरे को दे आर गिविंग बैक समथिंग पॉजिटिवली। और बच्चों की जो तालीम और तालीम के साथ तरबियत है, ये दोनों बड़े अहम शोबे हैं जिनको बड़ी उम्दगी के साथ हमारे साथ जो हमारी मुअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं इनका इदारा चला रहा है। रूबा हमायूं साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी, और इनका इदारा जो है, इदारे बल्कि बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए अंडर प्रिविलेज बच्चे, मैं अगर ये लफ्ज़ कहूँ तो मुझे ख़ुद भी अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन अगर इस जुमले को मैं ख़ुद ही बेहतर करते हुए कि वो तमाम बच्चे जिनके पास इतने वसाइल नहीं हैं कि वो तालीम हासिल कर सकें या वो मौक़े नहीं हैं कि वो तालीम और तरबियत पे उनके घर वाले उस तरीके से एक अहम किरदार अदा कर सके, तो ये ज़िम्मेदारी रूबा हमायूं साहिबा अदा करी। इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप मैडम? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, सामने मौजूद है, ये मैं बिल्कुल इनका तारुफ देखने के लिए जो है, नाम देखने के लिए कार्ड की तरफ नहीं देख रही हूँ, नवाज़ अंजुम साहब की परछाई है। अहमद नवाज़ तो मैं कहूँगी तो गलत नहीं होगा। एक्टिंग और सिंगिंग दोनों में अहमद का एक बड़ा मैं पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन, और हमेशा मुझे जो सबसे उम्दा बात इनकी लगती है अपने वालिद साहब की लेगेसी को अपने अंदाज से, और जब जब ये स्टूडियो में ख़वातीनों के साथ एंटर होते हैं सबको सलाम करने में पहल करते हैं, और ये इनकी अच्छी तरबियत और अच्छी सोहबत का जो है वो नतीजा है। सो लेट्स वेलकम अहमद नवाज़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और थैंक यू सो मच PTV होम, क्योंकि ये मेरा घर है और हम लोग यहाँ पे, मुझे लगता है शायद बिस्तरा डालना भूल जाते हैं, बाकी तो सारी बात यही है कि हम लोगों का सिर्फ दरवाज़ा खोला और सीधा अंदर, तो ये हमारे लिए बड़ी ऑनर है। और हमें ये एक तरबियत का है, आपको पता है कि यहाँ से हम लोगों को बड़ा कुछ सीखने को मिला, और हम लोग यही चीज़, यही बातें जो है वो दूसरे चैनल्स पर जाके करते हैं, तो ये हमारे लिए बड़ी ऑनर की बात है कि यहाँ पे तालीम बड़ी अच्छी दी जाती है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। टेक लगा ले, पीछे लग रहे अभी उठ के चले जाना है। नहीं, मुझे लगा कि कुछ खाने को मिलेगा। खाने को भाई, अभी माजिबीन को हम पहले वेलकम तो करें, माजिबीन को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सुंदस कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। माजिबीन, गेस्ट को भूख लगना शुरू होगी, अब जरा मामला गंभीर होता जा रहा है, क्या बनने वाला है ये बताइए। आज हम बना रहे हैं बहुत हेल्दी डिश है, जो है कि गार्लिक एंड लेमन ड्रम स्टिक्स विद पोटैटोज। ओके, लेमन, लीमू और लहसुन और ड्रम स्टिक के साथ। बेसिकली ये कॉन्टिनेंटल डिश है, इसको बेक करके भी बनाया जा सकता है, मैं इसको स्टीम करके बना रही हूँ ताकि हर किसी के पास ओवन ही नहीं होता, तो उनके लिए ये सहूलत है कि वो स्टीम करके इसको बना सकते हैं। और स्टीम का अपना फायदा है मेरे ख्याल में, इट इज़ बेटर कि ज़रा थोड़ा सा इसका अच्छा, और जायके में भी फ़र्क आता है। बिल्कुल, ओवन में आप जब बेक करते हो वो बहुत ज़्यादा ना ड्राई हो जाता है। हाँ यस, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है, तो वो जो च्यूईनेस है वो ख़त्म हो जाती है। आप बनाना शुरू करें, फिर थोड़ी देर में किचन के सेगमेंट में आपसे मुलाकात होगी। मैडम, आपसे गुफ्तगू का रूबा हमायूं साहिबा
صاحبہ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے، میڈم ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے ادارے جس طریقے سے تعلیمی ادارے کام کر رہے ہیں بچوں کی تعلیم اور تربیت کے لیے بالخصوص، بہت کم ایسے ہم دیکھتے ہیں ادارے کہ تعلیم کے ساتھ تربیت پہ بھی فوکس کریں، اور آپ ووکیشنل ٹریننگ بالخصوص جو لڑکے لڑکیوں دونوں کو فراہم کرے وہ بتاتے ہیں. جی الحمدللہ ہم لوگ فوکس کرتے ہیں کہ بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت تو ہے لیکن ساتھ ساتھ ووکیشنل تربیت بھی ہم کریں تاکہ وہ جب تعلیم حاصل کر کے معاشرے میں جائیں تو وہ ایکٹیولی اپنے روزگار کے لیے کچھ کر سکیں، ایز این انٹرپرینیور کر سکیں، اپنا بزنس سٹارٹ کر سکیں، اور ان کو اتنے ہنر آتے ہوں کہ انہیں کوئی اس طرح کی کوئی پرابلم نہ ہو کہ دیکھیں ہمارے بہت زیادہ انسکل لیبر بہت زیادہ ہے، اتنے لوگ ہیں جن کو کچھ آتا نہیں ہے اور وہ اس مانگنے والے یا پھر بعض اوقات گاڑیوں کے شیشے صاف کرنے کے اوپر لگے ہوتے ہیں، تو اسکل اگر انہیں آتا ہو اور وہ کوئی پلمبر ہیں یا الیکٹریشین ہیں تو ان کے لیے وہ ہم انہیں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا اسکلڈ ورکر ملے جو ہمارے کام گھر کے جو اس طرح کے ہوتے ہیں وہ اس کے لیے. تو جب ہم انہیں اسکل سکھا دیتے ہیں، ہمارے چھوٹے چھوٹے کورسز ہوتے ہیں 3 months کا، جیسے فریج اور اے سی ریپیئر کا کورس ہے 3 months کا کورس ہے، اس میں جیسے ہی وہ کورس کرتے ہیں فوراً ان کو جو اس کے فیکٹری اونر ہیں وہ فوراً انہیں پک کرتے ہیں اور ہائر کر لیتے ہیں فوری طور پہ، ان کی سیلری لگ جاتی ہے. اگر ان میں اسکل تھوڑا سا کم ہوتا ہے انہیں انٹرنشپ دے دیتے ہیں اور اس کے بعد انہیں ریگولر انکم ان کی شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے میڈم، میں ضرور یہ بات کرتے ہوئے کون کون سی ووکیشنل ٹریننگ ہے جو آپ بچوں کو فراہم کر رہی ہیں؟ جی ہم فوری طور پہ تو ہوم اکنامکس کے جو بچوں کو 5 کلاس سے آن ورڈ سٹارٹ کر دیتے ہیں، اس میں کوکنگ بیکنگ بھی آ جاتی ہے، اس میں اسٹیچنگ بھی آ جاتی ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں ڈالز کے کپڑے بنانا، اس طرح سے آہستہ آہستہ پھر وہ مزید جو ٹریننگز گورنمنٹ کے کورسز میں بھی شامل ہیں وہ بھی ہم ان کو لگاتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم اپنے کورسز بھی بہت دیکھیں، اس وقت یو پی ایس ہر گھر کی ضرورت بنی ہوئی ہے، سولر پینل ہر گھر کی ضرورت بنی ہوئی ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہمارے آفیسز میں لگا ہو، تو ورکر جو ہیں اس کے اویلیبل نہیں ہوتے، اور اگر وہ ورکر مل بھی جاتے ہیں تو وہ آ کے بہت نخروں سے ہمارا تھوڑا سا کام کر کے جاتے ہیں. تو ہم جب یہ ورکر تیار کرتے ہیں، ان کے چھوٹے سے کورسز ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی ان کو روزگار مل جاتا ہے. ہمارے اسکول کے بچے پڑھائی کے دوران بھی بہت سے ووکیشنل چیزیں سیکھ رہے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو کمیونٹی کے ہمارے اسکول کی کمیونٹی جو ہوتی ہے اس کے جو لڑکے لڑکیاں ہیں ان کو بھی ہم کورسز کرا رہے ہوتے ہیں، اور وہ کورسز کے بعد فوراً روزگار ان کو ملنا شروع ہو جاتا ہے. اور احمد یہ بڑی اچھی بات ہے، آپ تو جیسے ٹریولنگ بھی کرتے ہیں، آپ کے والد صاحب بھی نواز انجم صاحب بھی، آپ دیکھیں پاکستان سے باہر بیرون ملک تو آپ کا خدا اے سی خراب ہو جائے، فلاں چیز نلکا خراب ہو گیا، تو یہ اسکلڈ ورکرز ہی ہیں جن کی ضرورت ہوتی ہے اور اتنے چارجز ہوتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے خود بھی انسان کو انفرادی سطح پہ یہ چیزیں آنی چاہیے. میں یہی بتانے لگا تھا ابھی آپ کو کہ جیسے ہم لوگ انٹرنیشنل لیول پہ کہیں پہ بھی جاتے ہیں پرفارم کرنے، تو وہاں پہ عموماً ہم لوگ ہوٹلز میں ہوتے ہیں یا کچھ ایسا ہوتا ہے، تو کچھ بھی ایسی چیز خراب ہو جاتی ہے یا کچھ چائے بنانے کے لیے کچھ لوازمات خراب ہو جاتے ہیں یا کچھ ایسا، تو آپ کو خود بھی اتنا ہونا چاہیے کہ آپ اس کو جو ہے وہ فوری طور پر جو ہے وہ نہ کہ آپ اس کا 1.5 گھنٹہ یا 2 گھنٹے ویٹ کریں، تو اپنا کام کریں اور پھر آپ آگے جو ہے وہ جہاں پہ آپ نے پہنچنا ہے وہاں پہنچے. تو میرا مقصد میڈم جیسے کہ کہہ رہی ہیں کہ بہت زبردست ہم لوگ آرگنائزیشن ہے اور بڑا اچھی طریقے سے ہم لوگ پرووائڈ کرتے ہیں فیسلٹیز ان بچوں کو کہ جو کچھ نہیں کرنا جانتے ان کو ہم سکھاتے ہیں. تو میرا مقصد ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ اتنا کچھ ہے سیکھنے کو کہ آپ گھر بیٹھے جو بلا وجہ کی ریلز ہیں ان کو دیکھنے کے بجائے آپ اس چیز کو دیکھ لیں جو کہ آپ کو فائدہ دے. اگر عموماً ہم لوگ اپنے گھر میں بھی دیکھ لیں، خدا نہ خواستہ کوئی چیز خراب ہوتی ہے تو پہلے ایسی ڈرنے آ کے کتے سوچ پڑیے تھے اسی بھی نہ پڑے جائیے، تو وہ جو ہے آپ میں اتنی وہ ہونی چاہیے وقت کہ آپ پیچھے سے لائٹ بند کریں، اس کو خود جو ہے وہ کر کے آپ آرام سے کر سکتے ہیں. بالکل خود مختار تو میڈم ہر انسان کو، خواہ مرد ہو یا عورت ہو، ہونا چاہیے. اچھا میڈم ضرور بات کرتے ہوئے نا تعلیم کے بارے میں، تعلیم اور تربیت دونوں، تعلیم کو کبھی بھی تربیت سے جدا نہیں کیا جا سکتا، کس طریقے سے دونوں شعبوں کو مینیج کر سکتے ہیں ایون پیرنٹس بھی جو پروگرام دیکھ رہے ہیں؟ جی دیکھیں تعلیم کے ساتھ تربیت جو ہے نا لازم و ملزوم ہے. ہمارے بچے جب پڑھ رہے ہوتے ہیں ہم ساتھ ساتھ ان کی گرومنگ کلاسز ساتھ ساتھ لیتے ہیں، ان کی ماؤں کو بلا کے بھی ہم گرومنگ کلاسز ان کی بھی پازیٹیو تھنکنگ کرواتے ہیں ان کو کہ شکایت نہ ہر وقت کرتے رہو اور سیکھو اور آگے بڑھو. بہت سے ان کے شناختی کارڈ نہیں بنے ہوتے، اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں، ان کو بھی ہم ریزالو کرتے ہیں تاکہ وہ کچھ کرنے کے لیے ان کے آگے رستے کھلیں. اور پھر قرآن کی تعلیم ہم نے ہر ایک اسکول میں لازمی کی ہوئی ہے تاکہ ہر بچہ پڑھے، اردو میں سمجھے، اس کو مائیں بھی پڑھیں اور اس کو سمجھیں. اور گرومنگ کے اوپر ہمارا بہت، تربیت کے اوپر بہت زیادہ فوکسڈ ہے.
हुनर भी सिखाते हैं, साथ में तरबियत के लिए बहुत सी क्लासेस हमारी अलग से होती हैं। बल्कि जब मिसाल के तौर पे मिसाल के तौर पे जब हमारे बच्चे मैट्रिक करके जाते हैं कॉलेजेस में डिफरेंट, तो माशाल्लाह 6 साल से जा रहे हैं हम लोगों का इदारा जब से काम कर रहे हैं, तो हमें कॉलेज से कॉल आती है कि आपके बच्चों में स्टैंडर्ड बाकी बच्चों के साथ उन्होंने एडमिशन तो ले लिया, लेकिन जो ग्रूमिंग आपके बच्चों की हुई हुई है, जितने अच्छे तरीके से डिसेंट तरीके से इंटरव्यूज़ हुए हैं उनके, हमें आपके बच्चों में ग्रूमिंग बहुत ज़्यादा नज़र आई है। तो वो हमारा मेन फोकस होता है कि अच्छा इंसान भी बने। सिर्फ डिग्रियां लेके फिर रहे होते हैं, और आप देखें जब जॉब्स नहीं मिलती तो वो ऐसे गैर अखलाकी हरकतें भी करने पे आ जाते हैं, मोबाइल स्नैचिंग और क्या क्या कुछ कर रहे होते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं उन्हें पता हो कि हलाल और हराम क्या है। हमारे बच्चे इतवार बाजार में भी काम कर रहे होते हैं, तो वहाँ पे जाके जब संडे उन्हें ऑफ होता है तो वो जाके अर्निंग कराते हैं। तो एक हमारी मेंबर थी, उन्होंने इतवार बाजार में एक हमारे बच्चे को देखा, उसने कहा बच्चे आपने स्कूल नहीं जाते? कहते हैं हम जाते हैं, डोर ऑफ अवेयरनेस में जाते हैं। वो तो हैरान हो गई, कहते हैं, और उसने हलाल और हराम का हमारे बच्चे ने इस तरह बताया कि वो हैरान हो गई कि ये बच्चा इतवार बाजार में काम कर रहा है, स्कूल भी जाता है, और इसे हलाल हराम का कितना पता है। और आप ये देखें ये कितना ज़रूरी, ख़वातीन हज़रात, कितनी खुशकिस्मती है कि इस उम्र के अंदर बच्चे को अगर पता चल जाए कि गलत क्या है और सही क्या है तो कितना पॉजिटिवली वो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। मैडम हैट्स ऑफ टू यू, और हम आपका जितना भी शुक्रिया अदा करें कम है। थैंक यू अल्लाह सो का मच। शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें इस काम में लगाया। बिल्कुल, अल्लाह ताला का करम कि अल्लाह ताला ने आपको इस काम के लिए बहुत सारी दुआएं आपके लिए। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। ख़वातीन के साथ बातचीत का सिलसिला जारी है, और ये ज़रूर याद रखिएगा कि जो पहला मेंटोर होता है ना किसी भी बच्चे के लिए, वो घर से ही मेंटोरशिप स्टार्ट होती है। माँ और बाप या जितने भी घर के बड़े हैं उन्हीं को देख के वो बच्चा बड़ा होता है और सीखता है। तो खुदारा ज़रूर जब तरबियत की बच्चे की बात आती है तो खुद एक ऐसा मेंटोर बने, रोल मॉडल बने कि बच्चा आपको देख के वो अच्छी बातें अडेप्ट करके एक बाशऊर शहरी बन सके। अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद माइक पकड़ लें, बहुत सारी क्लैप में। अहमद नवाज, जी ख़वातीनो ज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। शेफ़ माजिबीन जो हैं वो अभी खाना बनाने में मसरूफ़ हैं। आप करती रहें काम, हम अभी आपकी तरफ भी बढ़ेंगे। और अहमद नवाज़ हमारे साथ प्रोग्राम के आगाज़ से मौजूद हैं। बड़े उम्दा गाने, एक गाना इनका मैंने अभी व्हाट्सएप पे अपने मंगवा लिया है और वापसी पे मैं सुनूंगी। और मुझे जो जो सिंगर्स के जो जो गाने पसंद आते हैं मैं व्हाट्सएप पे मंगवा लेती हूँ ताकि मैं गाड़ी में रास्ते में सुन सकूँ। ये भी बड़ा एक थेरेपी होती है जो डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा हमें बताएंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल? अल्लाह का शुक्र, बहुत अच्छी लग रही, आपका प्यार, और ये भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। थैंक यू सो मच। मैंने आते ही इनकी जैकेट की तारीफ है की। ना? हाँ, इट्स वेरी अनयूजुअल। बेसिकली वो मांग के जब पहने ना तो बिल्कुल ठीक है, उसका अपना एक हुस्न अपना होता है, एक मजा होता है। लेकिन हमारी बहन हर हफ्ते माशाल्लाह अल्लाह में इसको खुश रखे। आपका प्यार, आमीन सुमा। डॉक्टर साहब, म्यूजिक इज आल्सो अ थेरेपी, मुझे ऐसा लगता है दैट यू नो। ऑफ कोर्स ये तो एक बड़े ज़माने से जब से दुनिया बनी है, कहते हैं कि जो मौसीकी के सुर ताल थे वो तभी से आ गए थे, और ये सा रे गामा पाधा नीसा के अंदर, और इवन जो स्केल्स हैं जो इसके ऊपर पूरी स्टडी है। इनफैक्ट स्ट्रेस दी बस्टर्स में इन तान और सुर को यूज़ किया जाता है। इनको हम बोलते हैं बाई न्यूरल हर्ट्स वेव्स होती हैं, और वो आप कान में लगा के सुने तो आपके स्ट्रेस को भी ख़त्म करते हैं। कुछ ऐसे सॉन्ग्स बने हुए हैं, कुछ ऐसी उसके ऊपर तर्ज के ऊपर इनको ज़्यादा पता होगा। अग्रीड। और नहीं, और ये बड़ा ज़रूरी है कि अपनी ज़िंदगी में कथासिस के लिए थोड़ा सा अपने लिए वक्त निकालें, और इसमें चाहे कुकिंग करें या आप पॉजिटिवली लोगों के साथ वक्त गुजारें या म्यूज़िक की छोटी छोटी थेरेप्यूटिक थेरेपीज़ हैं जिनको अप्लाई करना ज़रूरी है। डॉक्टर साहब, मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में जिस तरह बात की और आपके फिर सेगमेंट में हमने इसको डिस्कस भी करना था, आज विटामिन सी का दिन मनाया जा रहा है। जी बिल्कुल बिल्कुल। और हमारे यहाँ ये सिर्फ विटामिन सी को समझा जाता है कि सीरम्स के लिए या क्रीम्स या स्किन की ग्लो की हद तक महदूद है। इसके बारे में बात करते हैं। विटामिन सी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एल एस्कॉर्बिक एसिड हम इसको उसमें आता है उस फॉर्म में, और विटामिन सी एक ऐसी चीज़ है जो आपकी बॉडी बनाती नहीं है, जिसका मतलब है कि रोज़ की उस पे प्रोग्राम पे आपने इसको लेना है, खाना है ओरली। अब आप इसको ओरली भी ले सकते हैं, एफरवेसेंट भी आती है जो कि
वो पुश कर के गोली जो है वो ठीक है, एकदम से हो जाती वो है। आप गोली पानी में डालते हैं और वैसे करके एग्जैक्टली ऑरेंज कलर हाँ की, फोम करके वो आ जाती है, वो आप कर सकते हैं। और इसके अलावा जो है विटामिन सी सिरम्स आते हैं जो कि अभी आपने शुरू में जिक्र किया। अच्छा, अब विटामिन सी इम्पॉर्टेंट क्यों है कि इसको पूरा एक दिन दे दिया गया? क्योंकि इसकी अवेयरनेस बहुत बैक सीट पे थी, हमें नहीं पता था कि विटामिन सी इम्यूनिटी में कितना रोल अदा करती है। मतलब हम एज डॉक्टर्स जानते थे, लेकिन जो आम इंसान था वो विटामिन सी को इतनी लिफ्ट नहीं करा रहा था कि हाँ जी नहीं विटामिन सी तो नहीं ले रहे। विटामिन सी का इम्यूनिटी कुव्वत मुदाफ़त में रोल बहुत एनहांस था शुरू से, लेकिन कोविड-19 में इसकी और भी जो है ज़रूरत वो ज़्यादा उजागर कर दी गई कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। इसलिए हेंस 2019 से हम ये डे जो है वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। अच्छा, इसमें ये है कि ना सिर्फ ये इम्यूनिटी को बेहतर करता है बल्कि ये आपके कनेक्टिव टिश्यू के अंदर जो कोलेजन जो बन रहा होता है, जो स्किन के लिए बड़ी टाइटनेस के लिए ज़रूरी है, इलास्टिसिटी के लिए ज़रूरी है, उसका प्लम्प होने के लिए ज़रूरी है, उसके लिए बहुत अच्छा है। तो ये नया कोलेजन ले डाउन करता है। सो विटामिन सी सिरम्स आर बीइंग यूज्ड। और अब तो पेप्टाइड्स, आपको पता है आजकल दौर है एस्थेटिक्स में पेप्टाइड्स का, लॉन्जेविटी के अंदर कि आपकी जो है आप यंग दिखें और ये सारा कुछ, उसमें जो है उसमें भी विटामिन सी यूज़ हो रही है। बिल्कुल डॉक्टर साहब, लेकिन अगर हम बात करें आप और मैं ज़रा हम बात करते हैं कि जितना हो सके नेचर और कुदरत के करीब रहना चाहिए, तो अपनी ग़िज़ा को बेहतर कर लिया जाए। मेडिसिन ठीक है, बाकी चीज़ें भी हैं, लेकिन वो बाद की बात है। अगर आप ग्रास रूट लेवल से मसले का हल, विटामिन सी कौन कौन सी चीज़ों में खुराक में इस्तेमाल हम करें तो उसकी कमी से हम अच्छा जी, पहली चीज़ तो ये आजकल अगर हम सब्जियों की रेडियो की तरफ में अपना वो लेके जा रही हूँ विजुअल, तो उसमें अमरूद में सबसे ज़्यादा विटामिन सी अमरूद आ रहा है। हाँ, देखिए अब लोगों को नहीं पता कि अमरूद में है, अमरूद अंडररेटेड तरीन फल है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, कब्ज़ है तो खा लो, हाजमा सबसे बेस्ट है। हाँ सोचें। अच्छा, उसके बाद आगे आपके किन्नू, माल्टा, उसके बाद लेमन के अंदर है, फिर उसके बाद कीवी फ्रूट के अंदर है। कीवी फ्रूट तो आपको पता है कि कॉन्स्टिपेशन, पीपल स्वेयर बाय इट के कॉन्स्टिपेशन दूर करने के लिए रोज का एक कीवी फ्रूट खाएं। सो इट इज़ वेरी हाई इन विटामिन सी। ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं सब्जियों की तरफ आए तो टमेटोज, जो टमाटर का जूस है वो दैट इज़ लेडन इन विटामिन सी। हम अक्सर वो किन्नू माल्टे का जूस पीते हैं, अगर वो अवेलेबल ना हो तो आप टमेटो जूस पी सकते हैं अगर आपको यूरिक एसिड का कोई मसला नहीं है। बड़ा मज़े का होता है टमाटर का, बड़े मज़े का होता है, टमाटर सूप भी बनता है बल्कि, है ना, वो बड़े मज़े का होता है। तो आप वो टमाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा और पम्पकिन वगैरह में होता है। तो विटामिन सी आपको बड़ा बहुत हर जगह ऑलमोस्ट थोड़ी थोड़ी, ये तो मैंने वो वाली ग़िज़ाएं बताई हैं जिनके अंदर वाफरी पाया जाता है, ठीक है। तो इसलिए आप अपनी ग़िज़ा में, लेकिन माजरत के साथ बेल पेपर्स, ये जो कैप्सिकम होती है, शिमला मिर्च, ठीक है, माजरत के साथ हम अपनी सब्जियों को इतना पकाते हैं कि उसके मादनियात बहुत हद तक ज़ाया हो जाते हैं। सो जैसे आज अभी हमारी शेफ़ जो है माजबीन, उन्होंने भी एक हेल्दी डिश बनाई है, उसमें आप कैप्सिकम, बेल पेपर्स और अगर आप वो जो है टमाटर वगैरह अगर खड़ा खड़ा डाल दें, आधा कच्चा आधा पका, इसका मतलब नहीं कि कच्चा है, वो कच्चा नहीं, वो थोड़ा सा वो हो जाता है ब्लैंच। उससे ये होता है सुंदर कि उसका जो जूस है ना वो भी नीचे आपके आ जाता है खाने के अंदर। तो रादर देन सॉसें डालते फिरो, ये सॉस तो वो सॉस, आप उसी के जूस में खाना। ऐसा माजबीन, हमारे यहाँ कुछ खवातीन है जिनमें मैं भी एक दौर में थी कि वो इतना पका लिया कि वो तो नुचड़ के सालन के अंदर ही सब्जी चली गई, कि वो जब आप रोटी से नवाला बनाते थे तो वो सालन में घुल जाता था, जो कि गलत बात है। तो ओवर कुक जो है वो खाना वो अच्छा ही नहीं है, सारी तो आपने उसकी ग़िज़ाइयत ज़ाया कर दी उसको पका पका के। तो यही है कि सब्जियों को उसी फॉर्म में रखना चाहिए और उसी स्टीम में पकने देना चाहिए, उसमें पानी नहीं ऐड करना चाहिए। बिल्कुल। और मुझे लगता है माजबीन आप बेहतर तरीके से, आपका तो ये शोबा है माशाल्लाह से, जैसे फॉर एग्जांपल आलू है, आलू को टाइम लगता है पकने में, लेकिन बाकी गाजर हो गई या मटर हो गया, ये सारे तो सरसरी से है ना, इनको तो बस हल्का सा एक आंच पे आपने पकाना है। दैट्स इट। बिल्कुल ऐसी है, जस्ट अगर आपने ब्लांच करना है उसको तो एक बॉयल आया और उसके बाद आपने उसको स्ट्रेनर में डाल लिया, उसके बाद आपने उसको यूज़ कर लिया, हल्का सा सौते करें और आप खा लें उसको। बिल्कुल ऐसे। अहमद आपके घर में जी डॉक्टर साहिबा ने जिस तरह सारे लवाजमात बता दी, इसके लिए पैसे भी होने चाहिए ना जेब में। हाँ, तो आप कमा रहे हैं माशाल्लाह। तो वो भी तो बताया ना पैसे कहाँ से तो आप कमा रहे हैं। मेरी बात सुने, किचन गार्डन लगाएं, शाबाश, उसमें टमाटर भी उगाएं, बल्कि हमें भी दें। ऐसा ही है कि नहीं, बीज लेके जाएं, आलू भी पकाए नहीं, उगाएं पहले, उगाएंगे तो पके जाएंगे, वरना नहीं ये काम होएगा। खबरदार, अगली दफा आपने महंगाई का रोना रोया। नहीं, ऐसी बात नहीं है। जो लोग अक्लमंद होते हैं हर चीज को मैनेज वो कर लेते हैं हर दौर में, तो इसलिए
हमें इस चीज़ पे फोकस करना चाहिए कि चीज़ों को कैसे मैनेज करना है. कितनी हमारी देखें गांव देहात में ख़वातीन हैं जो घर को मैनेज कर रही होती हैं, मर्द हजरात के शाना बशाना काम कर रही होती हैं, बच्चे होते हैं, ससुराल होता है, घर का काम होता है, और फिर प्रेगनेंसीज होती, फिर भी खुशगवार तरीके से उनके घर मेहमान भी आते हैं तो भी कहीं पे माथे में शिकन नहीं आती. ये हुई ना बात. एक क्लैप हो जाए जी हमारे गांव देहात की खवातीन से, तो हम सीखते हैं माशाल्लाह. अच्छा जी, बाकी चीजें. अच्छा, दूसरा ये कि स्ट्रॉबेरीज में बहुत होता है. अच्छा, मैं पूछने लगी थी, फिर मैंने कहा आई थॉट कि मे बी नहीं, स्ट्रॉबेरीज में होता है. याद है हमने एक दफ़ा स्ट्रॉबेरी जूस, बल्कि कई दफ़ा हम बना लेते हैं, तो उसमें हम बहुत ज़्यादा ये स्ट्रेस करते हैं कि प्लीज़ विटामिन सी है इसके अंदर, एंटीऑक्सीडेंट है. आजकल विटामिन सी थेरेपी को फॉर कैंसर भी यूज़ किया जाता है. हाई डोज विटामिन सी जो है उससे अमूमन देखा गया है कि कैंसर केसेस में कई में रिमिशन हुई है. ये साबित नहीं हुआ मेडिकल साइंस में उस तरह से, लेकिन वैसे आपको बताती हूँ एज एन एडजंक्ट थेरेपी आप इसको यूज़ कर सकते हैं. ठीक है. उसके अलावा विटामिन सी पे बिल्कुल इसका ये मतलब नहीं कि आज मैंने लेक्चर दिया तो आप 500 मिलीग्राम से तजावज़ कर जाए. मैं यही कहने लगी थी. हाँ, आप उसको, क्योंकि वो गैस्ट्रिक अपसेट्स करता है, और वो लोग जिनकी किडनी में स्टोन्स बनने के ज़्यादा चांसेस होते हैं वगैरह, तो दे शुड बी रियली केयरफुल विद इट. बिल्कुल. डॉक्टर साहब, मैंने सॉरी मैं कथा कलामी की माफ़ी, मैं ये ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि अगर खाने के बाद हर कोई शख्स ये आदत बना ले कि थोड़ा सा सीजनल फल खा ले, बिल्कुल, तो कुदरती सारी, बजाय इसके कि जबरन या ज़बरदस्ती के हाय मैंने खाना है ये फल. नहीं, मुझे याद है मेरी दादी अल्लाह बख्शे हर खाने के बाद फल का एहतमाम हुआ करता था. वो चाहे काट के दे दिया, वो खा भी लिया करते थे हम बचपन में, और मुझे ऐसा लगता है कि उसकी ग़ज़ाइयत से हमें फ़ायदा भी हुआ करता था कि क़ुव्वत मुदाफ़ियत. वेरी राइट. या अभी आपने बात की, मेरी अम्मी भी यही किया करती थी कि एक खाने के बाद फल का दौर चलता था, जिसमें बुजुर्ग जो है वो काट काट के सारे खानदान को भी देता था, जो सेल फोन्स के ऊपर नहीं होता था, और आपस में एक इंटरेक्शन भी होता था, और वो चीज़ हमें याद भी रह गई है. उसी चीज़ को, रिवायत को बरकरार करते हुए एट योर हाउसेस आप ये काम शुरू करें कि फल को काट के रखना शुरू कर दें, उसके ऊपर थोड़ा सा पॉलीथिन चढ़ा के, वो जो भी होता है स्ट्रेच एंड सील, वो रख के फ्रिज में रख दिया करें. मसलन खरबूजा हो गया, मसलन आजकल वो गर्मा छोटा सा हनी ड्यू, वो बहुत मीठा है और बहुत मज़े का है. बच्चों को रादर देन फीडिंग देम चॉकलेट्स एंड आइसक्रीम्स, पुट देम इन द हैबिट. वो कटा हुआ होगा तो वो खाएंगे, ऐसा ही ना. अगर वो दे डोंट वांट टू गो थ्रू द रिगमरोल और खरबूजा छीलना, और इसी तरह किन्नू की फाड़ियाँ लगा के रखें. मैं और माजबीन उस दिन बात कर रहे थे कि अगर फल का थाल सजाओ, जैसे हम बाकी चीजें सजाते हैं, प्यारा लगता है. देखें तो इतना खूबसूरत लगता है ना. आप देखें कि केटरिंग जब आप करवाते हैं अक्सर, तो प्लेटर्स होते हैं भाई, वही चीज है, वही ऑलिव या वही डब्बर रोटी है, लेकिन चूंकि गोल प्लेटर में उसको सजाया हुआ होता है माजबीन, तो पता नहीं लगता क्या चीज है, हालांकि वही सारी चीजें हैं. इनके सैलड्स तो अपनी किसी भी डिनर पार्टी में या लंच में रखते हैं, हम उसी तरह फ्रूट्स को भी कट करके सजा के तो वो भी हम सर्व कर सकते हैं. ऐसा ही है. अहमद, मैं डॉक्टर साहब बस एक जो है वो वैसे ही अपने नॉलेज के लिए जरूर. और मैंने आपसे पूछना भी कि आपके घर में भी बचपन से ये रिवाज होगा कि खाने पीने का, फल का. मैं ज़रूर बताता हूँ इसका भी, लेकिन डॉक्टर साहब बस मैं एक चीज़ बड़ा ये ना लोगों के लिए भी अवेयरनेस है प्लीज कि हम लोग जो ये आम जो जूस वाली दुकानें होती हैं, जिससे हम लोग कहते हैं कि इससे शेक ले लें या इससे कुछ, उन्होंने कोई तकरीबन 20-20 दिन का जो है वो फ्रीज किया होता है फल जो है, बिल्कुल आउट ऑफ सीजन वाला. तो वो मुझे नहीं लगता कि वो हमें इनटेक करना चाहिए, या जिससे बीमारियां, क्योंकि वो काफ़ी लाइट भी चली जाती है या कुछ ऐसा कुछ स्मेल भी हो जाती है. तो ये लोग इस चीज़ को अवॉइड क्यों नहीं करते, मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आती. अच्छा, लोग, आपने बहुत अच्छी बात की, 100% सही, क्योंकि इसीलिए हमारे प्रोग्राम पे हमारे जितने भी शेफ्स हैं, सुंदस मेक श्योर कि वो ऐसी हेल्दी ड्रिंक्स बनाएं जो कि घर में हमने सोची भी नहीं होती. मसलन स्ट्रॉबेरी जूस, गुआवा जूस कहाँ लोग बनाते हैं, जामुन का जूस. मैं एक जगह, सॉरी आपकी कदर कलामी माफ, कि एक जगह मैं इवेंट करने गया तो वहाँ पे खरबूजे का जूस मैंने पिया. होता है खरबूजे का, इमेजिन, इतना मजेदार, और हम सोच भी नहीं सकते कि खरबूजे का वो हो सकता है जूस. और लोग धड़ाधड़ पी रहे हैं. मैंने कहा यार बहुत जबरदस्त, और वाकई मेरी भी वो होगी कि मैं दोबारा लूं. वो इतना मजे का है. लेकिन हम यहाँ पे जब काट के कहे कि जूस बना दो, कहते हैं इसका जूस. वो नहीं, सब लोगों को नहीं, मुझे भी बहुत देर बाद समझ आई थी कि खरबूजे का भी जूस होता है, बल्कि माजबी ने बनाया भी था हम लोगों ने एक दफा, मुझे याद है. तो आपने ये करना है कि हमेशा अगर बाहर से किसी ने खाना ही है तो सीजनल फ्रूट का लें, और अपने सामने वो जो है बनवाएं मिल्क शेक. मतलब आप गाड़ी में बैठे हैं, 4 कदम जाके अपने सामने फ्रेश स्ट्रॉबेरीज डलवाएं, और चीनी ना डलवाएं, क्योंकि स्ट्रॉबेरी अज खुद ही इतनी मज़े की आजकल आ रही हैं और मीठी होती हैं कि उसकी ज़रूरत नहीं होती. और एक और चीज़ होती है, इनका बड़ा अच्छा सवाल है कि मौसमी का जूस तो हम आम पी लेते हैं ना, ये जी ये मौसमी का है, कोई इसने क्या ही, वो तो सामने निकल रहा है. उसके अंदर नमक डालते हैं वो.
اور بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے وہ اپنی طرف سے تو وہ وٹامن سی پی رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے انسٹنٹ اتنا نمک جانا بہت ہی غلط بات ہے ہائی بلڈ پریشر. ڈاکٹر صاحب وہ جو کالا نمک ہوتا ہاں جی, کالا نمک, سو اٹ از نمک, چاہے کالا ہو یا چاہے کالا ہو نیلا ہو پیلا ہو. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ گھر سے کریں, اور اگر باہر سے بھی بنوا رہے ہیں اس طرح کی چیز, بہت شوق آ رہا ہے, کبھی 2-4 نکل ہی گئے ہیں, تو سیزنل فروٹ کا لیں, اٹس گاٹ اے ویری ویلڈ موسمی جو پھل ہے. اور میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب اگر مجھے بلکہ ماجبین ضرور بتائیے گا, جیسے بہت ساری ہم فالسے کے جوس کو بھی اسٹاک اپ کر لیتے ہیں, اسٹرابریز ہیں آؤٹ آف سیزن ہو جائیں تو کتنا عرصہ اسٹاک کیے جا سکتی ہیں فریزر میں؟ فریزر میں آپ رکھ سکتے ہیں, مگر اس کو رکھنے کا یہ ہے کہ آپ نے کوئی وہ لینا ہے ڈھکن والا باکس لے لیا, اس میں آپ نے لیئر کی اسٹرابری کی, اچھے سے واش کیا ہو آپ نے, اس کے بعد اچھی طرح ڈرائی کر کے لیئر لگائی, اس کے اوپر بالکل لائٹ سی آپ نے شوگر ایڈ کرنی ہے. شوگر ایڈ کریں گے ایون لائٹ بھی جاتی ہے, ایک تو اس کا کلر نہیں خراب ہوگا, دوسرا کہ اس کا ٹیسٹ بھی خراب نہیں ہوگا, اور تھوڑا سا لیمن جوس ڈال دیں تو وہ اور آپ کے تقریباً 6 ماہ کے لیے تو آرام سے جو ہے وہ پریزرو ہو جائے. جی ڈاکٹر صاحب میرے خیال میں دیٹس اے گڈ آپشن اسٹرابریز. ہاں دیٹس اے گڈ آپشن, لیکن آئی تھنک ماجبین 2-3 مہینوں سے نہیں, آج کل بجلی جا رہی ہے ہر وقت, تو ڈیپ فریزر لیکن میں یہ ضرور ہے تباہ و بربادی ہوئی ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ اس کو اسٹور کرنا چاہیں تو یہ طریقہ ہے, ہاں اگر اسٹور کرنا چاہیں تو. ویسے سیزنلی اتنی چیزیں آتی رہتی ہیں, لائک دے آر آن دا رول. اب آم آ جائیں گے, آم کے بعد پپیتا کا بتائیے گا, پپیتا کی میں ضرور بات کرنا چاہوں گی. پپیتا تو از سو گڈ, اس کے بیج بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ریممبر ہم نے ایک دفعہ بات کی تھی کہ پیٹ کے کیڑوں کی, ہمارے ملک میں آئرن کی کمی کا شکار ہیں بہت سے لوگ, جیسے وائٹامن ڈی کا ہے نا, جیسے ہمارے دیہات کے اندر آئرن کی کمی ہے پیٹ کے کیڑوں کی وجہ سے, سکسیسو پریگننسیز کی وجہ سے. ان خواتین اور بچوں میں یہ کمی آپ دور کر سکتے ہیں کسی حد تک, اگر آپ پپیتا کھائیں ود بیج, تو آپ کے وہ سارے وہ پیٹ کے کیڑے بھی نکل جائیں گے. اچھا آپ کو لگتا ہوگا ایک زمانے میں لگتا تھا پیٹ کے کیڑے علامتی طور پہ کہتے ہیں, لیکن وہ ایکچولی ہوتے ہیں, سنڈیاں ہوتی ہیں, وہ کیڑے ہوتے ہیں لٹرلی. اگر مطلب جو وہ کہتے ہیں بچپن میں کہ بچے کے پیٹ میں کیڑے ہیں تو بھوک نہیں لگ رہی, وہ بعد میں نے ریئلائز کیا جب میرے بہن بھائی ڈاکٹرز بنے, انہوں نے کہا اصل میں وہ ہوتے ہیں, اینڈ یو کین سی دیم, مطلب امیجن. اور اس سے ڈاکٹر صاحب اب ٹاپک چینج تو نہیں, لیکن obviously یہ بھی پرٹیننٹ ٹاپک ہے اس موضوع کے ساتھ. پیٹ کے جو کیڑے ہیں اس کا علاج کیا ہے, یعنی اس کی دیکھیں اس کے لیے ایز ڈاکٹرز ہم ڈی ورمنگ کرتے ہیں, اس کے لیے 2-3 دوائیاں جو 2-3 دن کھانی ہوتی ہے, یا ایک سنگل ڈوز لے کے بھی ختم کر سکتے ہیں. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جیسے یہ گوشت ہوتا ہے, بیف خاص طور پہ, جو صحیح نہ پکاؤ تو اس کی وجہ سے ایک بہت عجیب چیز ہو جاتی ہے, اس کا نام ہے ٹینیا سیجنیٹا. ٹھیک ہے, وہ ایسی ہے, آپ لوگ خوفناک, وہ اتنا کیڑا ورم خوفناک ہے کہ اس کے آگے 2 وہ نکلے ہوتے ہیں دانت, اور وہ آپ کے انٹسٹائن میں اب گاڑ لیتا ہے, اور وہ پیچھے سے لمبا ہو ہی جاتا ہے, پیچھے سے وہ شیڈ ہوتا جاتا ہے, مطلب ہر دفعہ جب آپ باتھ روم جاتے ہیں وہ شیڈ ہوتا ہے, اور وہ وہیں پہ وہیں, اس کو نکالنا ایک بہت یس. اینڈ آلسو سم ٹائمز دیز ورمز کین کاز سو مینی ڈس آرڈرز. انیمیا سب سے پہلے, دماغی ڈس آرڈرز, کیونکہ آپ کی برین فاگ ہونی شروع ہو جاتی ہے آئرن کی کمی کی وجہ سے. بچے کانسنٹریٹ نہیں کر پا رہے ہوتے, فوکس نہیں کر پا رہے ہوتے, پیلا رنگ ہوتا ہے. سو دس تھنگ از ایکچولی فیڈنگ آن یو, یعنی آپ پہ پل رہی ہے. ایگزیکٹلی, اور اتنی خوفناک ہوتی ہے. مجھے آپ نے بتایا ایکچولی قسم سے مجھے ڈرونی خواب آئیں گے رات کو, مطلب کیڑا ہے باقاعدہ چپکا ہوا ہے. پھر آپ مجھے فون کر لینا, میں آپ کو اور ڈرانے والی ایک اور چیز بتاؤں. لیکن ڈاکٹر صاحب ہم اکثر بچوں میں دیکھتے ہیں کہ پلاہٹ ہے, اور گروئنگ ایج میں خوراک بھی بچوں کی ٹھیک ہوتی ہے, تو اس کا مطلب یہ پھر پیٹ کے کیڑے کین بی ون آف دی مین ریزن. گیٹ اٹ چیکڈ. اس کا صرف ایک فیکل ایگزامینیشن ہوتا ہے, 2 دوائیاں ملتی ہیں اور یہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہائیجین کو پلیز گھر میں رکھیں. اگر ایک بندے کو اس طرح ورمز کی ہے تو پھر سارے گھر کو ایک پروفائلیکٹکلی دیں, تاکہ وہ ورمز اپنے ٹوائلٹس کی کلیننگ صحیح طریقے سے کریں, گندا پانی نہ پئیں, پھل کو اچھی طرح برش کے ساتھ دھوئیں. تو یہ چیز بہت ضروری ہے. اور جو بچے اسکول گوئیں گے ضرور یاد رکھیں بچوں کے بیگز میں اپنا پرسنل ٹیشو پیپر کے جو پیکٹس ہیں وہ دیں, ہینڈ سینیٹائزر ہونا چاہیے. بچے جب اسکولز کے واش روم میں جائیں, جتنے بھی صاف ستھرے کیوں نہ ہو واش روم, لیکن وہ پبلکلی استعمال, اور بچے بھی کر رہے ہوتے ہیں, ہر بچے کی اپنی اپنی جگہ ہائیجین ہوتی ہے. اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ وہ چیزیں یہ بچوں کے ساتھ ہونی چاہیے.
सुंदर सारे टिप ऑफ द डे आपने चुरा लिए, ये कोई बात नहीं है. नहीं, आप ही No, की this is बताइए. very important. है ना डॉक्टर साहब? This is not only for बच्चास, this is also for us. Agreed. कि छोटे छोटे सैनिटाइजर्स और अपने टिश्यू जो हैं वो हमारे अलहदा होने चाहिए. इट्स अ वेरी पर्टिनेंट पॉइंट, क्योंकि आजकल तो आपको पता है टच से कंटेजियस बहुत सारी वही, चीजें क्योंकि उन्हीं हाथों से बच्चों ने, मैं बच्चों की इसलिए क्योंकि जरा बच्चे स्कूल वगैरह में इंटरमिंगल कर रहे थे, और प्लीज खुदारा बच्चों को कहें आपस में बॉटल्स शेयर मत करें, क्योंकि वही बात आ जाती है, हर बच्चे की अपनी अपनी हाइजीन होती है. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि उसी फ्लास्क में से एक बच्चा पी रहा है, दूसरा, शेयरिंग इज केयरिंग, इसमें कोई दूसरी राय नहीं, लेकिन हाइजीन और अपनी सेहत भी अवलीन तरजीह होनी चाहिए. ऑफ कोर्स बिल्कुल. और फल को अच्छी तरह धोना. अभी जी बात जो कर रहे थे, क्या ऐसे वेंडर्स आई एम श्योर कुछ धोते भी होंगे, लेकिन क्या हर कोई वेंडर जिसके पास हम जाते हैं वो हमें बहुत अच्छी स्ट्रॉबेरीज धो के अच्छे तरीके से थोड़ी सी सिरके में डुबा के इस तरह का मिल्क शेक देते हैं, जो हम घर में कर सकते हैं, जो आप घर की हेल्थ को मेंटेन करने के लिए कर सकते हैं, वो कोई बाहर वाली चीज नहीं कर सकते. बिल्कुल ऐसा ही, सुंदर बिल्कुल जी, ऐसा ही. आप लड़ती रहेंगी क्योंकि मेरा जो है वो गाने की तरफ आना है, मैंने लड़ना तो बाद में वो है. कीड़े तंग करे, वो कह रहे खाना. या कुछ खिला दो मेरे भाई को, कुछ खिला दो. और एक्चुअली भूख लग रही है, ये कभी नहीं बोलता, इसका मतलब घर से खाना नहीं मिला, वो तो लग रहा है रात भर घर भी नहीं गया है. अल्लाह करे गाना गा लें अब, है ना? आपने टिप ऑफ द डे कोई टिप ऑफ द डे मैंने आज इनका गाना सुनना है, बहुत अच्छा. चले भाई, इससे बेहतर और क्या टिप ऑफ द डे हो सकती है. थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब. ख़वातीन के साथ बातचीत का सिलसिला जारी है. ये एक जिंदगी अल्लाह ताला ने एक नेमत और तोहफे के तौर पे दी. अपने आज को बेहतर बनाइए. कल जो हो चुका माजी में उसको भूल कर, तलखियों को भूल कर अपने आज में जीना अपनों के साथ सीखिए. आ जाएगा बहुत सारी क्लैप में एबन नवाज. ख़वातीन ज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं. वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं. किचन सेगमेंट में माजबीन मेरे ख्याल में प्रेजेंटेशन की तरफ जी डन है हमारा. एक्सीलेंट. देख लें भाई, सारा कुछ हो भी गया और अभी प्रोग्राम अभी ख़त्म नहीं हुआ. ये देख लें, अल्हम्दुलिल्लाह वेरी नाइस. अभी आपके पास इसी सेगमेंट में मैं आती हूँ और प्रोग्राम के आगाज़ से अहमद नवाज़ भी मौजूद हैं. इनकी आवाज़ में खूबसूरत गाने भी सुन रहे हैं, इनसे गुफ्तगू भी हो रही है. लेकिन ब्रेक के बाद हमें जिन मौजूद मेहमान ने ज्वाइन किया, ख़वातीन के साथ IT का दौर है. सोशल मीडिया की हम बात करते हैं, IT की बात करते हैं, और फिर IT की फील्ड में आप देखें कितने और ऐसे जॉनराज हैं जिनको वक्त के साथ साथ हमने डिस्कवर करना शुरू किया. एक दौर ऐसा था कि बच्चों के लिए, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, 3-4 ही फील्ड्स हुआ करती थी. आप डॉक्टर बनते थे या इंजीनियर बनते थे, या बहुत होता था तो बच्चियों के लिए आप कहते थे कि होम इकोनॉमिक्स की कोई फील्ड, जो आज भी मैं समझती हूँ बहुत पर्टिनेंट है. किसी दौर में भी उसको इम्प्रोवाइज अपने अंदाज से किया जाए. लेकिन IT के साथ जो एक रेवोल्यूशनाइज हुई हैं चीज़ें, और बच्चों के लिए रोज़गार के और मौके और प्रोफेशंस जो आए हैं, आई थिंक इससे ज़्यादा और पॉजिटिव और खुशाइन क्या बात हो सकती है. और जो लोग IT की फील्ड में काम कर रहे हैं और फिर अपना नॉलेज और हुनर और स्किल बच्चों को और या बाकी लोगों को सिखा रहे हैं, इससे ज़्यादा पॉजिटिव और क्या बात हो सकती है. एक ऐसी ही मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं और इनसे आज हम कुछ ज़रा माइक्रोसॉफ्ट के हवाले से और उसकी कुछ डिफरेंट कोर्सेज हैं उसके बारे में बात करेंगे. हमारे साथ मौजूद हैं उस्मान लोधी साहब, जो कि माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड ट्रेनर कम्युनिटी लीड इन पाकिस्तान है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? बहुत शुक्रिया उस्मान भाई, थैंक यू सो मच. उस्मान भाई, मैंने कुछ टर्मिनोलॉजीज़ लिख भी ली और बड़ा ज़रूरी है कि हम माइक्रोसॉफ्ट की तो बात करते हैं. आप सर पाकिस्तान में बिलखसूस बच्चों को, और बच्चों में कोई उम्र की कैद नहीं है, जो अपने माँ बाप के बच्चे हैं जिनकी कोई भी उम्र हो सकती है, उनको आप माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड ट्रेनर प्रोग्राम सिखाते हैं. सर इसके बारे में बात करते हैं. बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड ट्रेनर प्रोग्राम स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, ये वो प्रोफेशनल्स के लिए जो कि इंडस्ट्री में ऑलरेडी काम कर रहे हैं. बेसिकली इस टाइम यूथ है, हमारी पाकिस्तान की आबादी दुनिया की 5वीं बड़ी आबादी है, और हमारे पास सबसे बड़ी एक यूथ है, उसमें जो सबसे बड़ी है यूथ है. यूथ को ट्रेनिंग करवाने के लिए हमारी इस टाइम एक काविश है कि हम लोगों को वो टेक्नोलॉजी इंथुजियास्ट जो कि मार्केट में काम कर रहे हैं उनको ट्रेनिंग्स की तरफ लेके आएँ, क्योंकि पूरी दुनिया में इस टाइम एक्सपर्ट लोगों की ज़रूरत है जिनको IT आती है, जिनको IT पे काम आता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम आता है, क्लाउड कंप्यूटिंग पे काम आता है. हमारे पास एक बहुत बड़ी यूथ है जिसको हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं. तो हम कोशिश कर रहे हैं कि वो लोग जो ऑलरेडी एक्सपीरियंसड हैं वो हमारे पास आएँ, या उन लोगों को हम सिखाएं
اور وہ پھر آگے جا کے بچوں کو سکھا سکیں. بالکل صحیح. یہ مائکروسافٹ سرٹیفائڈ ٹرینر جو پروگرام ہے یہ کتنے دورانیے کا ہوتا ہے, اور پروفیشنل جو آلریڈی جاب کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی جس طرح آپ نے کہا کہ ان کی زیادہ ضرورت ہے کہ نیڈ آف دا آور ہے کہ وہ پھر انٹرنیشنل مارکیٹ کو ٹارگٹ کر سکیں؟ دیکھیں یہ اگر پروگرام دیکھا جائے تو آفیشیلی تو 2 سے 3 دن کا ہے. اچھا ریئلی؟ جی. دیٹس اٹ, 2 سے 3 دن. لیکن یہ اس پروفیشنل کے لیے ہوگا نا جو اس فیلڈ میں ماہر ہوگا. ایگزیکٹلی انہی کے لیے ہے جو کہ آلریڈی اس فیلڈ میں ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ ان کو ہم نے یہ سکھانا ہوتا ہے کہ پڑھانا کیسے ہے اور جو ٹیکنالوجیز ہیں ان پرٹیکولر ٹیکنالوجیز کو کیسے پڑھانا ہے, کیونکہ اس کا ایک پرٹیکولر کریکلم بنا ہوتا ہے, اس کریکلم پہ گرپ حاصل کرنی ہوتی ہے, کریکلم پہ گرپ حاصل کر کے اس کو پڑھانا ہوتا ہے. ٹھیک. دیٹس اٹ. اچھا یہ تو میں کہتی ہوں دنیا کا سب سے شارٹ ترین کورس ہے, لیکن اس سے پہلے آپ ماہر ہوں گے تو آپ کے لیے ایزی ہوگا. یہ ڈیفینیٹلی ہینڈز آن ٹیکنالوجی پہ ہوگا تبھی آسان ہوگا. ٹھیک. جو لوگ آپ سے یہ کورس کر لیتے ہیں 2 سے 3 دن میں, اس کے بعد کیا کیا نتیجہ سامنے دیکھنے میں آیا کہ آپ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, جو پروفیشنلز آلریڈی ہیں, وہ مارکیٹ میں کس طریقے سے گروتھ کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ دیکھیں ڈائریکٹلی یہ کورس ہم نہیں کرواتے. ٹھیک ہے. یہ مائکروسافٹ کی طرف سے ہوتا ہے. بیسیکلی اس کی ایک ٹریننگ ہوتی ہے چھوٹی سی کہ پڑھانا کیسے ہے. آپ میڈیٹر ہیں یعنی کہ. ایگزیکٹلی. بالکل ٹھیک. تو پڑھانا کیسے, پڑھانے کے بعد مائکروسافٹ پھر گلوبل ریکگنائز سرٹیفیکیشن دیتی ہے, مائکروسافٹ سرٹیفائڈ ٹرینر, جس کو MCT بھی کہا جاتا ہے. ایکسلنٹ ایکسلنٹ. جب وہ ٹائٹل مل جاتا ہے کوئی بھی ٹیکنالوجی انتھوزیسٹ بچوں کو پڑھا سکتا ہے. ہاں. اس کے پڑھانے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آلریڈی جانتا ہوتا ہے کہ ٹیکنالوجی ڈپلائڈ کون سی ہے, کریکلم کیا ہے, اور پڑھانا کس طرح ہے. ٹھیک. تو اس سے عثمان بھائی پھر روزگار کے تو لوگوں کے لیے اور مواقع مل جائیں گے, کیونکہ اگر مائکروسافٹ ڈائریکٹلی آپ کو سرٹیفکیٹ دے رہا ہے تو ایک انٹرنیشنل آپ کو سرٹیفکیشن تو مل گئی نا. اوبویسلی مل گئی. اس کے بعد جو بندہ مارکیٹ میں کام کر رہا ہے اس کے لیے فائدہ یہ ہے کہ وہ اپنی جاب بھی کر رہا ہے, جاب کے ساتھ ساتھ ایک ایڈیشنل انکم وہ حاصل کر سکتا ہے پڑھا کے. بالکل صحیح بالکل صحیح. اچھا یہ ضرور بات کرتے کہ اس کے علاوہ بھی مائکروسافٹ ہم لرن کی جب بات کرتے ہیں, یہ میں نے اس لیے لکھ لیا تھا کہ کہیں کوئی تلفظ کی غلطی نہ ہو. مائکروسافٹ لرن کیا ہے؟ از اٹ اے ایپ, از اٹ اے کورس, کیا ہے؟ مائکروسافٹ لرن ایک آن لائن پلیٹ فارم ہے جس کا URL ہے learn.microsoft.com. ٹھیک ہے. مائکروسافٹ ایک بہت بڑا وینڈر ہے جو کہ ٹیکنالوجی پروڈیوس کرتا ہے. جب بھی وہ کوئی ٹیکنالوجی پروڈیوس کرتا ہے اس کے کورسز کو آن لائن فری اویلیبل کر دیتا ہے. اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ مائکروسافٹ نے اپنی سرٹیفکیشن یا اپنے پاتھس کو 3 ڈفرینٹ کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر دیا ہے. فنڈامنٹلز, ایسوسیٹ, ایکسپرٹ. اگر کوئی بھی شخص چاہے وہ بچہ ہے, ٹین ایجر ہے, یا کوئی بھی اپنے آپ کو اس پہ گرپ حاصل کرنا چاہتا ہے, learn.microsoft.com پہ جائے. دیٹس اٹ. کوئی بھی چلا جائے. کوئی بھی چلا جائے. ریئلی دیٹ از امیزنگ. پبلک پلیٹ فارم ہے, اور اس کی اور خوبصورتی یہ ہے کہ آن لائن اس کی فری لیبز اویلیبل ہیں. اگر کوئی بچہ پڑھنا چاہتا ہے وہ کریکلم جو کہ ٹیکنالوجی بنانے والے انہوں نے آگے اس چیز کو بنایا ہوتا ہے کورس کو. پہلے ٹیکنالوجی بناتے ہیں وہ, پھر اسی کا کورس پورا بناتے ہیں اور اسے پبلکلی اویلیبل کر دیتے ہیں. ایکسلنٹ. آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں, کون سی ایج کے بچوں کے لیے یہ ضروری ہے, پرٹیننٹ ہے کہ یہ ضرور ایپ کو جا کے جو ہے آن لائن اس کو دیکھیں اور کورس کو کریں؟ دیکھیں جو بچہ اسکول سے فارغ ہو چکا, میٹرک کر چکا, میٹرک او لیولز والے بچے, جی, یعنی 15-16 سال کے بچے, 15-16 سال کے بچے جائیں مائکروسافٹ کے فنڈامنٹل کورسز کو پڑھیں. ایکسلنٹ. 8 گھنٹے کا کورس ہوتا ہے, اور اگر وہ کر لیتے ہیں اپنی فری لانسنگ کر سکتے ہیں. دیکھیں نا فری لانسنگ کیسے کر سکتے ہیں بتائیے. بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں, لنکڈن پہ جائیں, اپنی سرٹیفکیٹ کو پبلک کریں, کیونکہ مائکروسافٹ لرن پہ اگر کوئی کورس اپنا کمپلیٹ کرتا ہے اسے ایک سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے فری آف کاسٹ. کورس بھی فری, اس کی پریکٹس بھی فری, اس کا سرٹیفکیٹ بھی فری. اس بار میں ایک دور ایسا تھا لنکڈن میں خاص عمر میں لوگوں کو اتنا شعور نہیں تھا, ایک خاص ایج کے آپ ہوتے تھے تب تو اویئرنیس بھی نہیں تھی کہ لنکڈن آپ سب کو معلوم ہی ہے پوری دنیا کے ساتھ آپ وہ ہو جاتے ہیں, جسٹ 1 کلک اوے. لوگ آپ کے پروفائل دیکھ کے پھر اس طرح آپ جاب کے لیے انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی دیکھ لیتے ہیں, یا انٹرنیشنل کمپنیز جو پاکستان میں وہ آپ کو ہائر کرتی ہیں. عثمان بھائی کون سی پرٹیننٹ اب ایج ہے, یا کوئی ایج کی قید نہیں؟ کوئی ایج کی قید نہیں ہے, کوئی بھی لنکڈن پہ آ سکتا ہے جس نے اپنی اسکول ایجوکیشن ایٹ لیسٹ کمپلیٹ کر لیا, کالج میں ہے. آج کل اکثر جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہیں, کالج اسٹوڈنٹس ہیں, وہ اپنی پروفائل بناتے ہیں, اپنے آپ کو مارکیٹ کرتے ہیں, دکھاتے ہیں کہ ہمیں یہ اسکل آتی ہے, لوگ ان کو ہائر کرتے ہیں, وہ ارن کرتے ہیں. اب یہ نہیں ہے کہ وہ پاکستان سے بیٹھ کے, مطلب پاکستان میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں, دنیا میں کسی کے ساتھ بھی کام کر سکتے ہیں. دیکھیں, اور آن لائن دور میں, اور کتنی اچھی بات ہے کہ اٹس لائک اے ورک فرام ہوم, لیکن انٹرنیشنل, اور آپ ڈالرز میں یا اس کرنسی میں آپ کما رہے ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی.
اور کتنی ایسی مثالیں ہوں گی؟ بہت ساری مثالیں پاکستان بھرا پڑا ہے. ہاں بتائیے نعمان میں کوئی ایسی ایک مثال ہو. بہت ساری, بلکہ آپ کتنے بچوں کو یا کتنے لوگوں کو دیکھتے بھی ہوں گے, یو آر اے ٹیچر اینڈ اے مینٹور فار سو مینی پیپل, کوئی بہت ساری سکسیس سٹوریز ہوں گی, لیکن کوئی ایسی سکسیس سٹوری جو آپ کو بہت انسپائر کی؟ دیکھیں بہت ساری سکسیس سٹوریز ہیں. ابھی جو ہمارا پرائم منسٹر صاحب کا ایک پروگرام ہے, پرائم منسٹر یوتھ پروگرام, بالکل بالکل, اس کا بینیفٹ یہ ہوا ہے کہ کورسز فری انہوں نے کروا دیے ہیں. ایکسلنٹ. یہ کورس کرنے کے بعد 3 months کی انٹرنشپ بچے کرتے ہیں. ہمارے پاس ہزاروں مثالیں, میں اب ایک مثال آپ کو شاید پرٹیکولرلی دے نہ سکوں کیونکہ مثالیں بہت ساری ہو چکی ہیں. بالکل صحیح ہے. مجھے یاد ہے کہ جب سی ایم پرائم منسٹر صاحب شہباز شریف صاحب واز چیف منسٹر آف پنجاب, تو لیپ ٹاپ اسکیم کا جو آغاز کیا گیا تھا, اور اس دور میں بچوں کو, یہ وہ آئی ٹی کا دور تھا جب ابھی گروتھ پہ تھی آئی ٹی, اور اس دور میں لیپ ٹاپ اسکیم کے ذریعے کتنے بچوں کو خود مختار انڈیپینڈنٹ کیا تھا انفرادی سطح پہ. اس سے زیادہ خوش آئند کیا بات ہو سکتی ہے؟ اور صرف لیپ ٹاپ کی حد تک نہیں ہوتا, یہ آپ کو کنیکٹ کرتا ہے گلوبلی پوری دنیا کے ساتھ. اور آپ دیکھیں وقت میں, اب مجھے عثمان بھائی ایسا لگتا ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں ان کے پاس ماشاءاللہ پلیٹ فارمز بھی ہیں, ڈائریکشن بھی ہے, اور آئی ٹی کی فیلڈ میں پاکستان میں کتنی بڑی بڑی کمپنیز ہیں. ہم دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں سے مرادی obviously گریجویٹس تو ہیں, ڈگریز تو ہیں, لیکن ایک دور تھا نا, ہم سمجھتے تھے کہ بڑی ایج میں جا کے آپ سی ای او بنو گے یا کسی عہدوں پہ جاؤ گے. اب میں دیکھتی ہوں کم عمری میں بھی بچے جو ہیں بہت نام روشن اپنا کر رہے ہیں. دیکھیں اس ٹائم پوری دنیا میں لوگوں کی ضرورت ہے, ریکوائرمنٹ ہے, اور سٹارٹ اپ جب کرتا ہے بچہ, پاکستان میں بہت سارے انیشیٹیوز ہیں گورنمنٹ کی طرف سے, ان کو فنڈ کیا جاتا ہے. ڈیفینیٹلی بچے سی اوز بھی بنتے ہیں, اپنا بزنس جو ہے وہ ایکسیل کرتے ہیں اور ارن کرتے ہیں. اس کو ایکسیل کرنے کا مطلب اسکل دنیا میں کوئی کمپنی کام نہیں کرتی, اسکل کام کرتی ہے. اگریڈ. ہم اسکل سیل کرتے ہیں. اگریڈ. ایک کمپنی بن گئی, کمپنی اٹ سیلف کچھ نہیں کر سکے گی, تو اسکل کو سیکھنے کے لیے ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو جو ہے وہ مائکروسافٹ لرن کے ساتھ اور مائکروسافٹ سرٹیفائڈ ٹرینر پروگرام کے ساتھ کنیکٹ کریں, کیونکہ اس کے تھرو ہمیں اپ ڈیٹڈ نالج ملتا ہے. بالکل ٹھیک. آج سے 3 سال یا آج سے 10 سال پہلے ہم کہتے تھے ٹیکنالوجی ہر 3 سال بعد چینج ہو جاتی ہے. ایسا ہی ہے. لیکن اب یہ دور ایسا ہے کہ ٹیکنالوجی ہر 3 گھنٹے بعد چینج ہو جاتی ہے. آئی اگری ٹوٹلی, ہر 3 گھنٹے بعد. اب اور ایک دور ایسا نا ہر 3 منٹ بعد ہونی ہے چینج. ایگزیکٹلی. یہ بھی اب کوئی وہ دوسری اس میں رائے نہیں. احمد, لیکن ہم دیکھتے ہیں ٹیکنالوجی کی بات کریں, سنگرز کے شعبے میں بھی, سنگنگ کے شعبے میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ البمز بن رہی ہیں. ایک دور ایسا تھا کہ سی ڈی کا یا ٹیپ کا دور تھا, 12 14 ہوتے تھے گانے. آپ دیکھیں, داد دیں اس دور میں ان سنگرز کو, ہمارے لیجنڈز کو, کہ 12 14 گانے, ایک سائڈ پہ 6 ہوتے تھے گانے, ایک سائڈ پہ 6, ایک سائڈ پہ 6, اور ریوائنڈ کیا کرتے تھے, ٹیپ خراب ہو جاتی تھی تو واپس پینسل ڈال کے, ہاں, یا وہ پیچ کس سے نا اس کو کرتے تھے گول گول واپس, ایسا ہی ہوتا تھا اس وقت. لیکن دیکھیں کیا خوبصورت دور. لیکن اب دیکھیں مجھے ایسا لگتا ہے ذاتی طور پہ کہ بے شک کام آسان ہو گیا ہے, لیکن ساتھ ذمہ داری بھی آ گئی. تب 12 گانے تھے, اب ایک گانے پہ ریلائی کرتا ہے سنگر کا فیوچر. جی بالکل ایسا ہی ہے, کیونکہ پہلے جو دور تھا وہ سی ڈی والا دور. پہلے آپ لوگ جب شوز میں جاتے تھے تو سی ڈی بھی بھیجتے تھے کہ یار کسی طریقے سے لوگ میرے گانے گاڑی میں سنیں گے یا گھر میں سنیں گے. اب وہ دور نہیں رہا. اب سوشل میڈیا کا اتنا فاسٹ ہو گیا ہے کہ آپ گھر بیٹھے ہی کوئی چیز اگر لوگوں کو سنانا چاہتے ہیں تو آپ خود بھی اس کی پریزنٹیشن خود بنا کر ایز اٹ از اس کو اپلوڈ کر دیں. لوگوں کو پسند آئے گی تو لوگ آپ کو اسی ٹائم جو ہے وہ ویو کر کے آپ کو داد دے دیں گے. تو یہ مقصد ہے. اب جو ہے نا بہت زیادہ فاسٹ ہو گیا کام, اور اس کے علاوہ نا محنت زیادہ ہو گئی ہے. ہاں بہت زیادہ, بلکہ بہت مجھے زیادہ. لگتا ہے اب جو ہے نا آپ اگر کسی کو کہنا کہ میں اس سنگر کے مقابلے میں آگے گانا گاؤں تو وہ پاسبل نہیں ہے اب. کیوں؟ کیونکہ ہمارے جو پاکستان کے لیجنڈس ہیں جن لوگوں نے ماشاءاللہ شروع سے اب تک کام کرتے آ رہے ہیں, اور کچھ جو ہے وہ دنیا سے جا چکے ہیں, لیکن ان کے گانے آج بھی لوگ انہی کی بدولت کھا بھی رہے ہیں. لائک نصرت فتح علی خان صاحب استاد, کیونکہ اللہ پاک نے ان کو ایک ایسی آواز سے نوازا تھا, اور قوالی کا جو وہ ایک ٹرینڈ دے کر گئے, آج قوال جو کر رہے ہیں وہ انہی کے کھا رہے ہیں. ایسا ہی. آپ کو اتفاق تو نہیں ہوا نا, آپ لیجنڈری اگر سنگرز کی بات کریں, والد صاحب کی وجہ سے, نواز انجم صاحب کی وجہ سے ٹی وی میں کن کن کو دیکھنے کا موقع ملا, یا ریڈیو میں؟ ریڈیو میں عموماً تو جو ابھی تک جن سے میری ملاقات ہوئی ہے, جو سینئر ون اینڈ اونلی, وہ جو ہے غلام علی خان صاحب, ان کے ساتھ, اور انہوں نے شفقت بھرا ہاتھ بھی رکھا سر پہ, تو یہ میرے لیے بڑی آنر. پھر میڈم ترنم ناز جی, اور اس سے جو اوپر کے لوگ تھے وہ میں نہیں دیکھ پایا. obviously آپ چھوٹے تھے تو اس وجہ سے. ابو دیکھ رہے تھے. ہاں نہیں, اور یہ بڑی بات ہے. پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک اور ریڈیو پاکستان کی بھی بالخصوص بات کریں, اس دور میں جب ٹیکنالوجی بھی نہیں تھی عثمان بھائی, لیکن جو گانے آپ نے بھی دیکھے ہیں, سنے, ہم سب بڑے ہوئے ہیں پی ٹی وی دیکھتے ہوئے, آپ بھی اگری کریں گے, کیونکہ میوزک کے لیے بالخصوص جو ہے پی ٹی وی کی جو پروگرامنگ ہے اس کا ایک بڑا خاص ایک وہ ہے, سہرا جاتا ہے پی ٹی وی کو. ایگزیکٹلی. جب چھوٹے ہوتے تھے نصرت فتح علی خان صاحب کو دیکھتے تھے, ملکہ ترنم کو دیکھتے تھے, وہ ایک دور دیکھا ہے.
اور آج کا دور ہے ایسا ہی ہے۔ انٹائرلی چینج، اور یہ سارا چینج ٹیکنالوجی کی آج مجھے ٹیکنالوجی ہے۔ عثمان بھائی آپ کو یاد ہے جب وہ ٹیپ والا دور تھا تو پچھلا گانا سننا ایک عذاب ہوتا تھا کہ واپس ریوائنڈ کتنا کرنا ہے، یہ بھی ایک ہوتا تھا کہ 4 منٹ پیچھے کرو ریوائنڈ، ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ سب سے اچھی چیز جو مجھے مزہ آتا تھا نا وہ جب وہ کٹ جاتی پھنس جاتی تھی اس کو نیل پالش کے ساتھ جوڑنا اور وہ بیچ میں سے وہ لفظ ہی کٹ جاتا تھا، وہ میں بڑا مس کرتا ہوں، وہ بڑا گاڑی میں جب ٹیپ ڈالا کرتے تھے، یہ اب جن لوگوں کو یاد ہوگا، اور پچھلا گانا دوبارہ سے کسی نے سننا ہے، اوف بھائی دل کرتا تھا اس کو گاڑی سے باہر نکال دو کیونکہ اتنا مشکل ہوتا تھا اس گانے کو دوبارہ۔ اب تو بڑا آسان ہو گیا عثمان بھائی، ایک بٹن دباؤ تو پچھلا گانا آ جاتا ہے، 2 بٹن دباؤ اگلا آ جاتا ہے۔ لیکن ہر دور کا خواتین عزت اپنا ایک مزہ، اپنا حسن ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہ بس باعزت طریقے سے روزگار بھی ملے اور آپ اچھے طریقے سے اپنوں کے ساتھ یہ زندگی بھی گزاریں۔ عثمان بھائی I'm now coming back to the topic again، مائکروسافٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں، یہ ٹریننگ پروگرامز کی بھی بات کرتے ہیں، کیا ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں جو اسٹوڈنٹس کو بالخصوص جو ہے جیسے 15 سال کے 16 سال کے بچے جو میٹرک یا او لیولس کر رہے ہیں، اسی ایج سے آگے کریئر کا انہوں نے obviously تعین کرنا ہے، تھوڑا سا ان کو گائیڈ کرتے ہوئے؟ دیکھیں پاکستان میں ایک انفارچونیٹلی ایک ٹرینڈ بن گیا ہے کہ اگر ہم ویب ڈیولپر بنیں گے یا ایس یو ایکسپرٹ بنیں گے تو ہمارا فیوچر ہے، اس میں کمپٹیشن بہت آ گیا ہے۔ اس ٹائم جو سب سے زیادہ سکل جو ٹاپ پہ سکلز جا رہی ہیں وہ ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس، سائبر سیکیورٹی۔ ٹھیک ہے، ہمیں سیکھنا چاہیے، بچوں کو سیکھنا چاہیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس، جس میں سب سے ایک اچھا ٹول ہے کو پائلٹ کا۔ یس، ہم نے لاسٹ ٹائم یاد ہے ہم نے ڈسکس بھی کیا تھا کو پائلٹ کا، بتائیے نا دوبارہ سے عثمان بھائی تھوڑا سا بریفلی اگر ہم ڈسکرائب کرتے ہیں، مجھے ٹائم کا بھی بتا دیجیے کہ کتنی دیر میں بریک لینی ہے۔ جی شور، اس میں کو پائلٹ ایک ایسا ٹول ہے کہ ہمیں اے آئی کے ٹولز کو بنانا پڑتا ہے اور بنا کے پھر اس کے اوپر کام کرتے ہیں۔ کو پائلٹ ایک بنا بنایا ٹول ہے، ہم اس کے اوپر ماڈیفیکیشن کر سکتے ہیں، ہر انڈسٹری کا ایک اپنا یوز کیس ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہم اس یوز کیس کے اکارڈنگلی کو پائلٹ کو ڈیزائن کر سکتے ہیں، ڈپلوائے کر سکتے ہیں اور اس کو بعد میں مینیج کر سکتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ اس ٹائم اے آئی ہر انڈسٹری کی ضرورت ہے، چاہے وہ سنگنگ ہے، چاہے ہوٹل ہے، کوئی بھی دنیا کی انڈسٹری ہے اس کی ضرورت ہے۔ اے آئی گاڑیوں میں بھی آ چکی ہے، جس طرح ہم کہتے ہیں کہ آٹو پائلٹ ہے، یہ اے آئی کی وجہ سے پاسبل ہے۔ بالکل ایسا ہی، اے آئی ہر جگہ پہ آئے گی، اور پھر اس کی سیکیورٹی، انفراسٹرکچر کی سیکیورٹی، سائبر سیکیورٹی ہر جگہ پہ آئے گی، اور جو فزیکل انفراسٹرکچر ہے، بڑی بڑی ہم ڈیوائسز لگاتے تھے وہ اب ختم ہوں گی، ٹھیک ہے، تو وہ کلاؤڈ کمپیوٹنگ آ جائے گی۔ بالکل صحیح۔ عثمان بھائی میں آپ سے ضرور یہ بات کرتے ہوئے، اس میں میں تفریق نہیں لیکن صرف جاننے کے لیے، جیسے اب ہم دیکھتے ہیں کہ اسپورٹس کی فیلڈ میں بچیاں بھی لڑکوں کے شانہ بشانہ، اور بچیاں بلکہ بہت سی اسپورٹس کی فیلڈ میں اور زیادہ پاکستان کا نام روشن کری۔ ہم جب مائکروسافٹ کی یا آئی ٹی کی فیلڈ بات کرتے ہیں یا اے آئی کی فیلڈ کی بات کرتے ہیں، آپ کا تو بہتر طریقے سے ایک انٹریکشن بھی ہے، بچیاں بھی کم نہیں ہیں کسی سے، اور بچے بچیوں کی تعداد ایکولی ہے کہ نہیں؟ نہیں، ایکول نہیں ہے، اوکے، اس ٹائم بچیاں زیادہ اچھا کام کر رہی ہیں، بچیاں زیادہ کر رہی ہیں جی ہاں۔ اس ٹائم ہمیں جب ہم انٹرویوز کرتے ہیں، جب ہم بچوں کو پڑھاتے ہیں، ہمیں زیادہ پروڈکٹیوٹی اس ٹائم لڑکیوں کی طرف سے زیادہ آ رہی ہے۔ آئی ڈونٹ نو کیوں، لیکن وہ پروڈکٹیوٹی کا ایک لیول علیحدہ ہوتا ہے، ایک لڑکا کام کرتا ہے اے آئی پہ اور ایک لڑکی کام کرتی ہے، ہمیں زیادہ انپٹ، اچھی انپٹ لڑکی کی طرف سے آتی ہے۔ آپ کو کیا فرق محسوس ہوتا ہے؟ حالانکہ لڑکے لڑکی کی محنت میں تو کوئی تفریق بھی نہیں ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے وہ جذبہ بچیوں میں تھوڑا زیادہ آپ کو لگتا ہے؟ جذبہ بھی ہوتا ہے اور ہارڈ ورکنگ بھی ہوتی ہے اور کوئک لرنرز ہوتی ہیں۔ آئی ڈونٹ نو وائی کہ لڑکیوں میں ایسا ہے کیوں، ملٹی ٹاسکر ہے نا، کیونکہ خواتین کو اللہ تعالیٰ نے یہ ہنر دیا ہے۔ ماجبین اگر میں کہوں، آپ اگری کریں گی کہ ماں کے قدموں تلے جنت رکھ دی ہے، اولاد کی تربیت بھی کرنی ہے، گھر کو بھی سنبھالنا ہے، ہر رشتے کو سنبھالنا ہے۔ وہی جس طرح میں نے مثال دی تھی کہ کھیتی باڑی جو خواتین کرتی ہیں ہمارے گاؤں دیہات میں، وہ بھی تو ملٹی ٹاسکرز ہیں۔ تو اس لیے مجھے لگتا ہے ہم خواتین یا لڑکیوں یا بچیوں میں، مجھے ایسا ذاتی طور پہ لگتا ہے، ہو سکتا ہے آپ میری رائے سے اتفاق نہ کریں اور آپ کی رائے سر آنکھوں پہ، کہ مجھے لگتا ہے ملٹی ٹاسکنگ ہم میں تھوڑی زیادہ ہے۔ بالکل ایسی ہے، دیکھیں نا، سب سے پہلی جو درسگاہ ہوتی ہے وہ ماں ہے بچے کی، تو گھر سے آپ کو کانفیڈنس ملے گا تو آپ آگے بھی اپنی کارکردگی جو ہے وہ اچھی کر سکتے ہو۔ بالکل صحیح۔ تو ظاہر ہے آج کل کی ہماری جو مائیں ہیں وہ بہت ٹیلنٹڈ ہیں اور ویل ایجوکیٹڈ ہیں، تو اور اپنی جو سکلز ہیں ان کو استعمال بھی کرنا چاہیے، اور یہ ضرور یاد رکھیے گا، عثمان بھائی بھی اگری کریں گے میرے سے، عمر کی کوئی خواتین و ذات قید نہیں ہے۔ بہت ساری ایسی خواتین ہیں، عالمی سطح پہ بھی ہم ایگزامپلس دیکھتے ہیں کہ بچوں کو سیٹل کرنے کے بعد اپنے کریئر کا آغاز کر لیں۔ تو یہ بات مت سوچیں کہ کاش میں یہ کر لیتی، اس چیز میں آپ کے رب کی رضا تھی آپ کے لیے، اس لیے اس وقت وہ کام نہیں ہو سکا۔ آپ عمر کے کسی حصے میں بھی ایک فریش سٹارٹ لے کے اپنے کریئر کو سٹارٹ کر سکتے ہیں، اسپیشلی اب تو جب کہ آن لائن
جابس کا دور ہے. ایگزیکٹلی ہم نے بہت ساری ہاؤس وائفس دیکھی ہیں ماشاءاللہ, بچے پڑھ چکے, شادی شدہ ہو چکے, انہوں نے اپنا کریئر سٹارٹ کیا. میرے پاس ایک ریسنٹ ایگزامپل تھی ایک خاتون کی, نام میں ڈیفینیٹلی نہیں لوں گا, نہیں نام نہیں لیجیے گا, وہ شادی شدہ بچے, ان کے جب بچوں کی شادی ہو گئی تو وہ کہہ رہی تھی کہ ناؤ آئی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ. ایکسلنٹ. میں نے ان کو ریکمینڈ کیا کہ آپ learn.microsoft.com پہ جائیں, اوکے, اور ایک پاتھ ان کو دیا. جب انہوں نے وہ پاتھ کمپلیٹ کیا, شی کیم بیک ٹو می اینڈ شی سیز دیٹ عثمان, میں نے یہ چیز آپ کی ریکمنڈیشن کو فالو کرتے ہوئے LinkedIn پہ ڈالی, ناؤ آئی ایم ہیونگ اے جاب وتھ $1,500. $1,500. ایکسلنٹ, ایکسلنٹ. واٹ این انسپریشنل اسٹوری. ایگزیکٹلی. کہ ایک خاتون ہیں جنہوں نے سٹل بچوں کو کر کے عمر کے خاص حصے میں پہنچ کے یہ سوچا, اور یہ سوچنا بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے, اور پھر آپ نے ان کو گائیڈ کیا. اور دوبارہ ویب سائٹ یہ مائکروسافٹ لرننگ کی ویب سائٹ ہے جو ہم بتا رہے ہیں, learn.microsoft.com, اور یہ فری کورس ہے, فری آف کاسٹ ہے, اور اس میں عمر کی کوئی قید کوئی نہیں. قید نہیں ہے. اور کتنی دیر میں ہم نے دوبارہ اس کو ڈسکس کرتے ہوئے, ہر ایک پرٹیکولر کورس کا ایک ڈیوریشن ہوتی ہے. فنڈامنٹلس کورسز ہیں, ان کی ڈیوریشن آلموسٹ 8 گھنٹے ہے. عثمان بھائی لیکن سب سے زیادہ پرٹیننٹ مارکیٹ میں کون سے کورسز ہیں, ذرا گائیڈ کرتے ہیں. کو پائلٹ سب سے زیادہ اس ٹائم مارکیٹ میں ڈیمانڈنگ جو ہے وہ کو پائلٹ ہے. پوری دنیا میں اس ٹائم پروفیشنلز کی ضرورت ہے کو پائلٹ میں. ہمیں کو پائلٹ پہ کام کرنا چاہیے. اس کے بعد پھر کلاؤڈ کمپیوٹنگ آ جاتا ہے, پھر آ جاتا ہے سائبر سیکیورٹی. سیکیورٹی کے بہت کورسز ہیں, کیونکہ جب انفراسٹرکچر ہوگا اس کے اوپر سیکیورٹی ریکوائر ہوگی. تو 3 ڈیمانڈنگ فیلڈز ہیں. لیکن خواتین اس ٹائم سائبر سیکیورٹی میں بھی آ رہی ہیں اور کلاؤڈ کمپیوٹنگ میں بھی آ رہی ہیں. زیادہ تر جو رجحان ہے وہ AI کی طرف ہے, کو پائلٹ کی طرف. بالکل صحیح. خواتین حضرات آپ پھر یہ دیکھ لیجئے کہ اس طرح کی انسپریشنل سٹوری کو دیکھنے اور سننے کے اور جاننے کے بعد ہیزیٹنٹ یا ہچکچائیے مت. عمر کی کوئی قید نہیں ہوتی, اور اب تو بلکہ یہ وہ دور ہے کہ آپ کو فزیکلی بھی گھر سے باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. ورک فرام ہوم آرام سے آپ اپنے گھر کے ماحول میں ہی بیٹھ کے رہ کے, کتنی بچیاں, خواتین, بیٹیاں ہیں. یہ میں بچیوں کو اس لیے بات کرتی ہوں کہ بہت سارے ابھی بھی ایسے گھرانے ہیں جس میں بچیوں کے اوپر پابندی تو نہیں, میں کہوں گی ہر گھر کا اپنا ایک ماحول ہوتا ہے, اور کسی ماحول کو آپ غلط یا صحیح نہیں کہہ سکتے, آپ نے اس ماحول کے مزاج کے مطابق چیزوں کو کرنا ہوتا ہے. تو وہ بچیاں جن کے گھر کا مزاج ایسا ہے کہ گھر سے باہر نہیں وہ جا سکتی کام کے لیے, تو گھر بیٹھے بھی آپ دیکھیں کتنے کام کر سکتی ہیں. اور یہ بڑی اچھی بات ہے. جیسے روبا جی بھی پہلے پروگرام میں آئی ہوئی تھی, تو سکلز مجھے ایسا لگتا ہے عثمان بھائی, اگر میں غلط نہیں ہوں آپ میری اصلاح کیجیے گا, ایون IT کے علاوہ بھی ووکیشنل سکلز ہونا بہت ضروری ہے. کہ انسان کے پاس صرف ڈگری نہیں, اسکلفل وہ شخص ہوگا تو وہ سکلز بھی کام آئیں گی. ایگزیکٹلی. جب تک اسکل نہیں ہوگی کوئی بھی نہیں رکھے گا. CV میں ڈگری لکھ دینا اور وہ کافی نہیں ہوتا. لوگ کہتے ہیں یا کمپنیز مانگتی ہیں کہ کام کیا کر سکتے ہیں, کیونکہ سولوشنز ڈپلوائے کرنے ہوتے ہیں, کلائنٹ کی ریکوائرمنٹس کو فلفل کرنا ہوتا ہے, ہمیں کارپوریٹ سیکٹر میں ایڈجسٹ ہونا ہوتا ہے. تو وداؤٹ اسکل یہ پاسبل نہیں ہے. بالکل صحیح. اور یہ میں ضرور بات کرتے ہوئے, اب چھٹیاں بھی آ جائیں گی جب بچوں کی, جیسے تو یہی بات ہے نا کہ صرف بچے بیٹھ کے iPad پہ کارٹونز وغیرہ نہ دیکھیں, یا فلمز نہ دیکھیں, یا ریلز نہ دیکھیں. پروڈکٹیولی بچے بھی کورسز کر سکتے ہیں آن لائن. دیکھیں مائیکروسافٹ کے جو کورسز مائیکروسافٹ لرن پہ اویلیبل ہیں وہ بہت خوبصورتی سے ڈیزائن کیے گئے ہیں. جب بندہ ان کو پڑھتا ہے بور نہیں ہوتا. سب سے بڑا پرابلم اسٹڈیز میں یہ ہوتا ہے کہ ہم کتاب کھولتے ہیں یا کوئی کورس کھولتے ہیں, نیند آ جاتی ہے. لیکن مائیکروسافٹ کے کورسز بہت انٹرسٹنگ طریقے سے ڈیزائن کیے گئے ہیں. تو ڈیفینیٹلی ہمیں اپنا ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے اس پروڈکٹیو چیز کی طرف, رادر دین کہ ہم جسٹ جو ہے وہ سوشل میڈیا کو اسکرول کریں یا کچھ بھی کریں. یہ ہمیں بینیفٹ دے کے جائے گا. بینیفٹ دے کے جائے گا. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ عثمان بھائی. آپ نے وہ کتاب کھولنے کی بات کی نا, ہائے کتاب کھول کے کیسی میٹھی نیند, ایسی تو کوئی سی نیند کی گولی سے نیند نہ ہے جو میٹھی نیند آپ کو ہے, لیکن آپ نے ٹرائی نہیں یہ کرنا, کتاب سے دوستی آپ کریں. یہ تو میں مذاق میں کہہ رہی ہوں جو میرے بچپن میں ہوا کرتا تھا. اچھا آپ کے گانے کی طرف اب بڑھنا, باقی بات بعد میں. لیکن میں آپ کا شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ آپ نے عثمان صاحب سے ملوا دیا مجھے. بہت شکریہ آپ کا کہ میں بھی 3 دن کا کورس کر کے پرچون کی دکان کھولوں گا. آپ سے میں بات ابھی کرتی ہوں. عثمان بھائی آپ نے کوئی جواب دینا ہے آن ایئر؟ نہیں. ہاں یہ بات ویری گڈ. آپ کا میں نے جواب ہی نہیں دینا, یہ بات ہی نہیں ہے ایسی. خواتین حضرات بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کی آواز میں خوبصورت سا گانا اور اچھی سی پرفارمنس. آ جائے گا, بہت ساری کلیپ پہ. جی خواتین حضرات ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکنڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. کچن سیگمنٹ میں 2 مختلف انداز سے ایک ہی ڈش کو یعنی 2 مختلف پلیٹرز میں ماجبین نے سرو کیا ہے. جی ماجبین.
बहुत आसान है और डाइट के हवाले से बहुत बेस्ट है। आज जो हमने डिश बनाई है वो है लेमन एंड गार्लिक चिकन ड्रम स्टिक्स ठीक है। विद पोटैटोस। ठीक है। इसमें आप और वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं, ब्लांच करके वो ऐड करेंगे। पोटैटोस को मैंने अलहदा जो है वो जस्ट एक बॉयल दे के ब्लांच करके, उसके बाद मैंने जो ड्रम स्टिक्स थी उनको मैरिनेट किया था, उसमें नमक, काली मिर्च, उसके बाद वाइट पेपर, दड़ा मिर्च और थोड़ी सी चिली सॉस ऐड की, लेमन जूस ऐड किया और थोड़ी सी इसमें मिक्स हर्ब जो हैं वो ऐड करके थोड़ी देर छोड़ दिया। उसके मिक्स हर्ब से क्या मुराद है? जो इटालियन हर्ब्स होती हैं, ऑरिगनो जिसमें है और रोजमेरी होता है, ठीक है। वो हमने ऐड की और उसको गार्लिक जो फ्रेश है और उसके साथ पाउडर फॉर्म में भी जो गार्लिक पाउडर होता है वो ऐड, जी उसका पाउडर ऐड करके, ऑलिव ऑयल 1 टेबलस्पून ऐड करके और हमने इसको स्टीम कर लिया है। आपके पास ओवन हो तो आप 200 सेंटीग्रेड पे इसको 30 मिनट्स के लिए बेक भी कर सकते हैं। ठीक है। ओवन वाली डिश दोनों हैं या नहीं, ये वाली है डिश? जी ये ओवन वाली है और ये हमने स्टीम की है। बिल्कुल सही, एक्सीलेंट। ये आप देख सकते हैं अहमद नवाज प्रोग्राम के आगाज से हमारे साथ मौजूद है। अहमद, आपको सर्व किया है, कैसा लगा खाना? बहुत अच्छा है। मैंने जो है वो 2 शॉपर में भी डाल दी। ये अब क्या भाई, मतलब अब खाने के बाद भी ये बातें करनी है? घर भी तो और पेट भरा है कुछ के नहीं रोटी के बगैर? तो नहीं, बहुत मजा आया, बहुत मजा आया, Really? हाँ नहीं, माजिबीन के हाथ में वैसे भी जायका। थैंक यू सो मच। और फ्रेश सलाद है सामने, तो वैसे ही बंदा जो है ये तो सलाद जो है ख़वातीन से आप बड़े प्याले में भी डाल के खा लेना, तो लिटरली ये आपकी स्किन के लिए, आपकी सेहत के लिए, क़ुव्वत मुदाफ़ियत के लिए, यानी इम्यूनिटी बूस्टर है। नेचुरली आप देखें ये कुदरती अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे तोहफे हैं जिनका हमें फ़ायदा उठाना चाहिए। अच्छा जी, ना मूविंग ऑन, हमारा जो प्रोग्राम का लास्ट सेगमेंट है ख़वातीन से, खूबसूरत लगना हर इंसान का, चाहे मर्द हो या औरत हो, हर इंसान का इनफरादी तौर पे एक हक़ है। लेकिन अल्लाह ताला ने हर किसी को बड़ा ख़ास बनाया है, लेकिन ये बड़ा ज़रूरी है कि इनफरादी सतह पे आप अपना कैसे ख्याल रखते हैं। इसके लिए जो एक्सपर्ट्स हैं ऑब्वियसली दे कैन गाइड अस बेटर। और बिलखसूस हम देख रहे हैं कि अब वेदर का जो मौसम का अहमद ट्रांजिशन फेज़ भी आ रहा है कि अब तपती हुई धूप आना शुरू हो गई है, तो किस तरीके से अपनी स्किन को बेहतर बनाया जा सकता है, कौन सी फाउंडेशंस हैं बच्चियाँ लड़कियाँ जो हैं वो इस्तेमाल दिन टाइम पे, कॉलेज या स्कूल गोइंग तो बच्चियां तो खबरदार ना करें फाउंडेशंस इस्तेमाल, लेकिन कॉलेज या यूनिवर्सिटी गोइंग या आप फंक्शंस पे कौन सी इस्तेमाल कर सकती हैं फाउंडेशंस, ये तमाम बातें जानेंगी। जी हमारे साथ जो ब्यूटिशियन मौजूद हैं, शी इज़ अ ब्यूटी एक्सपर्ट, मुझे आपको ये तमाम बातें बताएंगी। अनिला खोकर को हम वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाउ आर यू अनिला? आई एम फाइन। आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। अच्छा जी अनिला, नाउ बदलता हुआ मौसम और उसके साथ साथ ऑब्वियसली आपको अपनी स्किन को भी देखना होता है, स्किन टाइप को भी देखना होता है। बेस जो होती है या फाउंडेशन वो तो बुनियाद होती है ना मेकअप की, ऐसे तो ही है। कौन सी बेस किसको सूट कर सकती है, इस पे बात करते हुए? एक्चुअली बेस से पहले मैं बात करूँगी स्किन को प्रेप करना। बेस आप कोई भी अप्लाई कर लो, जब तक आपकी स्किन ही नीट नहीं है, उसके ऊपर डस्ट ऑयल जब वही नहीं आप रिमूव कर रहे हैं तो बेस आपकी स्टक की ना वहाँ पे होगी ना। तो इसलिए सबसे पहले एक इम्पोर्टेड आपका है, सबसे पहले आप CTM करें। ओके, क्लिनजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजर। ठीक है, इसका नाम है क्लेंजिंग, टोनिंग एंड ओके मॉइस्चराइजर। ठीक है। आप पहले सबसे पहले आपका बेस देखिए, आप बाहर जा रही हैं, आ रही हैं, आप उठी हैं, सोई हैं, कुछ भी, आप सबसे पहले फेस को क्लीन करें। ठीक है। जब आप फेस को क्लीन करेंगे, आप टोनर से रिमूव करेंगी और आप अगर तो ड्राई आपकी स्किन है, जैसे कि आगे वेदर आ रहा है, कईयों की तो खैर नहीं ड्राई रहेगी, ऑयली हो जाएगी, तो आप अवॉइड करें। जो जिनकी ऑयली स्किन है वो मॉइस्चराइजर से अवॉइड करें, वो टोनर यूज़ करें। ठीक है। उसके बाद आता है बेस का। ठीक है। बेस में आपका आ जाता है जिनकी ऑयली स्किन है वो यूज़ करें, ये जो ऑयल फ्री है। ऑयल फ्री। अच्छा मैं सॉरी बात काटते हुए जरा मैं टोनर की तरफ वापस आना चाहूँगी। टोनर को आपने लगा के स्किन पे छोड़ना नहीं है। एग्जैक्टली। कुछ ऐसी बच्चियां हैं, लड़कियां, खैर अब तो अवेयरनेस बहुत आ गई, लेकिन आई नो पर्सनली कि उन्होंने मुझे कहा कि जी हमने फलां टोनर इस्तेमाल किया तो सुंदर हमारी तो स्किन ड्राई होगी। मैंने कहा किस तरह? इसमें कहती है हमने लगा के तो छोड़ दिया। मैंने कहा टोनर को लगा के छोड़ना नहीं होता, उसको कितनी देर मुंह पे सर्कुलर मूवमेंट्स पे करके वाइप ऑफ। एक्चुअली उसको वाइप ऑफ आप सर्कुलर में नहीं करेंगे, आप सिर्फ टिश्यू पे लगाएं और उसको अपर वाली साइड पे लेके जाएं। उसको आप सर्कुलर में सिर्फ आप करेंगे इसको जो है क्लींजर को बिल्कुल, क्योंकि वो आपके पॉज वगैरह क्लीन करेगा, टोनर नहीं करेगा। टोनर आपकी टाइटनिंग्स करेगा और आपका जो स्किन का पीएच है उसको बैलेंस करेगा। ठीक है, ऑयल नहीं आएगा, ड्राइनेस अगर किसी को ज़्यादा है तो वो आपका पीएच बैलेंस करेगा उसकी वजह से ना। तो आपका बेस का जो स्टे है ना वो लॉन्ग लास्टिंग में चला जाता है उसकी वजह से। और आगे जैसे आपने कहा कि मौसम भी वैसा आ रहा है, तो आप ट्राई करें जब आप बेस अप्लाई कर लेते हैं तो कॉम्पैक्ट पाउडर लाजमी यूज़ करें। बिल्कुल ठीक। मुझे अनिल
ضرور بات کرتے ہوئے میک اپ کرنے سے کتنی دیر پہلے, مثال کے طور پہ میں نے اپنی اسکن کی ہوئی ہے کلینس, لیکن میں نے کہیں جانا ہے اور مجھے لگ رہا ہے کہ میں پھر بھی اسکن کو دوبارہ پریپ کر لیتی ہوں, تو کتنی جانے سے دیر پہلے جو ہے کلینس کرنا چاہیے اور تاکہ اسکن کو ریسٹ ملے؟ ایکچولی آپ 20 سے 15 منٹس کریں, اور اگر تو جیسے آگے موسم بھی آ رہا ہے تو بہت اچھا ہے آپ ایک باؤل لیں, اس میں آئس ڈالیں اور آئسنگ کر لیں, کیونکہ یہ آپ کا, آپ سمجھ لیں کہ آپ کا ایک میریکل ہو جائے گا کہ جس سے آپ کی بیس نہیں کہیں ہلنے والی. یعنی اس کو آئس فیشل کہتے ہیں. جیسے میں اگر آتی ہوں ادھر پروگرام کے لیے تو ہر ہفتہ اتوار کو جیسے اٹھتی ہوں تو اٹھنے کے بعد ایک بڑا بول لے کے اس میں آئس ہوتی ہے اور اسی میں پانی وہ ڈال کے, اور زیادہ دیر اس کو نہیں رکھنا ورنہ اسکن پہ برنز بھی آ سکتے ہیں. ایسے ہی ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ ایک تو پوز آپ کے فوراً شرنک ہو جاتے ہیں, اس کے بعد ایک فیئر لک آتی ہے آپ کی, بالکل انسٹنٹ فیئر میں آ جاتا ہے, تو وہ آپ کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. لاسٹ ٹائم بھی میرے خیال میں اسی ٹاپک پہ آپ کی بات ہوئی تھی کہ آپ لازمی آئسنگ کرتی ہیں اور یو ہیو اے گڈ اسکن. تھینک یو سو مچ آپ کا پیار, لیکن اٹ از ویری امپورٹنٹ. میں یہ ماجبین کو بھی کہہ رہی تھی خواتین کے ساتھ, اب آپ کو شاید مثال مذاق میں لگے لیکن سطحی سی مثال دے کے آپ یہ دیکھیں, گاڑی ہے یا کوئی بھی مشینری ہے, آپ اس کی ڈینٹنگ پینٹنگ کراتے ہیں, اس کی ٹیوننگ کراتے ہیں, گاڑی کا بھی آئل چینج کراتے ہیں, گاڑی کو بھی صفائی کا اس کا خیال رکھتے ہیں لازمی طور پہ. اسی طرح یہ جو باڈی ہے, باڈی کی بھی ہر ایک آرگن کا خیال رکھنا, یہ ہمارا بڑا انفرادی طور. اینڈ یو آر واٹ یو ایٹ. آپ کو کسی کو, آپ کی اسکن اچھی ہوگی, آپ کی اسکن گلو کر رہی ہوگی, تو آپ کو کسی کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ آپ اپنا کتنا خیال رکھ رہے ہیں. اور یقین جانے جب آپ اپنا خیال رکھتے ہیں تو لوگ بھی آپ کا خیال رکھتے ہیں. یہ بات ضرور یاد رکھیے گا. اگر آپ خود سے پیار کرتے ہیں تو لوگ بھی پیار کرتے ہیں. بالکل ایسے. یو ہیو ٹو بی سیلف لیسلی سیلفش ان اے پازیٹیو سینس. یہ میں جملہ استعمال کروں. اچھا جی, جب تک آپ اپنے آپ کو ٹائم نہیں دیتے, جیسے کہ پہلے بھی بات ہو رہی تھی کہ نائٹ میں جب آپ سونے لگے ہیں تو کچھ ٹائم اپنے آپ کو دیں, اپنی اسکن کو دیں, تھوڑا سا ٹائم اپنے لیے نکالیں, تو آپ جب مرضی جہاں مرضی بیس. اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کمپیکٹ پاؤڈر لگائیں آپ چلے جائیں, اگر آپ کی اسکن اچھی ہے. بڑی پیاری پیاری ایسی اسکن میں نے لڑکیوں کی, بچیوں کی دیکھی. اچھا جی, واٹر بیس از گڈ یا جو دوسری فاؤنڈیشن ہے دیٹ از گڈ؟ ڈیپینڈ آن اسکن. اگر تو واٹر بیس ہے, بہت زیادہ آئلی کسی کی اسکن ہے, سینسٹیو ہے, تو وہ واٹر بیس پہ جا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن جس کی کمبینیشن میں آ جاتی ہے, ڈرائی میں آ جاتی ہے, تو وہ لیکوڈ بیس از دا بیسٹ فار. بالکل صحیح. اچھا, اب یہ تعین کرنا کہ ماجبین کو کون سی بیس نمبر سوٹ کرے گا کسی بھی پروڈکٹ کا یا برانڈ کا, مجھے کون سا کرے گا ضروری نہیں ہے. ماجبین ماشاءاللہ سے ان کی بیٹی اتنی خوبصورت ہیں, وہ اوبیسلی انہیں پہ گئی ہیں, لیکن جیسے ان کا کوئی اور رنگ ہے, میرا کچھ اور ہوگا کمپلیکشن, تو کیسے ہم تعین کر سکتے ہیں بیس خریدتے ہوئے کیا چیزوں کا خیال رکھیں؟ ایکچولی سب سے پہلے تو آپ اپنی اسکنس کے اکارڈنگ جائیں گے. آپ کی اسکن کے اکارڈنگ آپ اپنی بیس لیں گے. اوپر سے یہ نہیں ہوگا کہ اگر تو ہاں کئیوں کا ایسا ہوتا ہے جیسے شی ہیز اے گڈ اسکن, لیکن اگر کسی کی پگمنٹیشن ہے اور فیئر میں ہے, لیکن وہ فیئر میں نہیں لیں گے. فیئر میں وہ اپلائی تب کریں گے جب وہ اپنے پگمنٹیشن کو ہائڈ کریں گے. پگمنٹیشن کو ہائڈ کرنے کے بعد آپ جا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. بیسکلی اکثر ہوتا ہے کہ نمبرز ہوتے ہیں, نمبرز ہوتے ہیں. آپ مارکیٹ میں جائیں, آپ اپلائی کریں اس ایریا میں اپنا بیس کو, اس ایریا پہ اپلائی کریں, اور آپ کو وہ اسکن ایگزیکٹلی ہوگا. یہ نہیں کر سکتے آپ یہاں پہ کریں. میں یہی کہنے لگی تھی کہ میں نے بڑی خواتین کو یہ بھی دیکھا ہے کہ یوزلی یہاں پہ کرتی ہیں, تو کیا دس از دا رائٹ وے؟ کوئی نئی بیس آپ نے ٹرائی کرنی ہے؟ یہ آپ کا ہے. آپ دیکھیں آپ کی اسکن یہاں پہ ہے, اچھا یہاں, اور یا یہاں سے آپ یہاں پہ نیک تک لے کے آئیں گے بیس کو. آپ 3-4 شیڈ اپلائی کریں. تو اچھا, کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے میں اور اسکن ٹون سیم بھی ہو آپ کی یا کسی کزن کی, سسٹر کی, لیکن آپ کو ان کی بیس سوٹ نہیں کرتی. ایسا ہی ہے, ٹرو. سیم ایگزیکٹ کلر ہوگا, سیم نہیں ایگزیکٹ سوٹ کرے گی. تو اس لیے آپ مارکیٹ میں جائیں, 3-4 بیسز لا کے رکھیں, آپ ان کو اپلائی کریں, جو ایگزیکٹ میچ ہے آپ ان کو لگائیں. اگر آپ کے فیس پہ نشان ہے, پگمنٹیشن ہے, پمپلز ہیں, آپ ان کو پہلے ہائڈ کریں, پھر بیس اپلائی کریں. آپ ڈائریکٹ بیس اپلائی کریں گی, کوئی اس کو وہ کریکٹ نہیں کریں گے آپ کی اپنی اسکن کو, تو آپ کی بیس اچھی نہیں لگے گی. اور موٹی بیس نہیں لگانی ہے, پتلی لیئر لگانی ہے. پتلی لیئر لگانی ہے. اچھا, کئی ایسی آتی ہیں ہمارے پاس کہ پمپلز کو ہائڈ کر لیں. پمپلز ہائڈ نہیں ہوتے, وہ تو نظر آتے ہیں, نقطے وہ نظر آتے ہیں. اسکارز ہائڈ نہیں ہوتے, ٹھیک ہے. آپ اپنی اسکن کو کہتے ہیں بہت فیئر کر دے, فیئر ایک لک اچھا نہیں لگتا نا آپ کا. آپ اپنی ٹون میں رہیں تو وہ ایک آپ کو اچھا لک دیتے ہیں. فیئر میں میرا نہیں خیال کہ زیادہ فیئر کرو. آپ ٹرائی کر کے دیکھیے گا, آپ جتنا فیئر کریں گے نا اتنا فیس بڑا لگتا ہے. میں وہی کہنے لگی تھی, یہ بڑا ضروری ہے اس اویئرنیس کو بھی بتانا اور پھیلانا. ماجبین کے ہمارے یہاں اسکن کا ہیلدی ہونا ضروری ہے, گلوئنگ اسکن ہونی چاہیے. اور ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ بر صغیر میں, پاکستان میں, اس خطے میں الحمدللہ ہماری اسکن ٹون گندمی ہے. آپ بیرون ملک جائیں تو لوگ بیچز پہ جا رہے ہوتے ہیں, احمد آپ تو خود دیکھتے ہیں, ٹریول اتنا کرتے ہیں, کہ وہ کہتے ہیں کہ اسکن ٹون جتنی ہماری الحمدللہ, صرف آپ نے اس کو خیال رکھنا
रखना है ताकि ग्लोइंग स्किन हो। वो जो बच्चियां वाइटनिंग, खैर अब तो इतना अवेयरनेस आ गई, हमारे बचपन में था हम सुनते थे कि जी वो 3 क्रीमें मिक्स कर ली, तो अब ये उसमें से निकल आए, क्योंकि जितने वाकई में गोरा स्किन होगी ना उसको कॉन्टोर करने में आपको टाइम लग जाएगा। ऐसे अच्छा कई ब्राइड्स आती हैं और उन्होंने वो पॉलर्स वाली या फिर कोई जानने वाली उन्होंने वाइटनिंग क्रीम दी होती है ना, आप ये अप्लाई करें ये वो, आप कैन यू बिलीव इट कि उनके ऊपर बेस सेट नहीं हो रही होती। बिल्कुल सही, क्योंकि उनकी जो ऊपर वाली लेयर है वो बिल्कुल डैमेज हो जाती है, उनके ऊपर बेस सेट ही नहीं होती। बिल्कुल सही। जैसे ही उनको कॉम्पैक्ट पाउडर लगाते हैं, फिंगर से टैप करते हैं, वो वहाँ से रिमूव हो जाती है। बिल्कुल सही। मुझे ये बताइएगा, कॉम्पैक्ट पाउडर और जो लूज पाउडर, अब बच्चियों को सबको तो सेंस है ही ऑब्वियसली, मेरे से ज़्यादा बल्कि सेंस होगी, मैं कितनी बच्चियों से सीख रही होती हूँ कि कॉम्पैक्ट पाउडर इस मौसम में अच्छा है या लूज पाउडर लगाना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है लूज पाउडर को मैनेज करना मुश्किल है। एक्चुअली वो मैं आपको छोटा सा ट्रिप बता देती हूँ, लेकिन अगर किसी की बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है वो ट्राई करें कि वो लूज पाउडर पे ही जाएं, लेकिन उसके साथ स्पंज पे नहीं जाएं। वो ब्रश लें, फ्लफी सा ब्रश होता है, वो ब्रश लेके उसको टैप करें, फिर उसके कैप के अंदर उसको डैम करें। वो करने के बाद आप करेंगे, आप जितना प्रोडक्ट कम लगाएंगे लूज पाउडर का उतना ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होगा। ये ऑयली स्किन के लिए, ऑयली स्किन के लिए है। अगर आपकी ड्राई या कम्बिनेशन है तो आप कॉम्पैक्ट पाउडर को भी स्पंज से अवॉइड करें, ब्रश से ही, फ्लफी ब्रश से अप्लाई करें। वो जो खुला लूज पाउडर होता है, खुला वाला लूज पाउडर, ये यूजुअली वो वाला होता है ब्रश जो कि ब्लश ऑन पूरी किट के अंदर मिलता है, जिससे अगर एक्स्ट्रा पाउडर हो तो लूज ऑफ हो जाता है। अब वो उससे अप्लाई करेंगे ना तो आप देखेंगे एक साइड आप कॉम्पैक्ट पाउडर से उससे लगाएं, स्पंज से लगाएं, एक साइड आप ब्रश से अप्लाई करें, आपको दोनों में डिफरेंस नजर आएगा, मतलब कम प्रोडक्ट आपकी लगेगी। बिल्कुल सही। नीला, शिमर लगाने का क्या तरीका है? वो बच्चियां लगा लेती हैं शिमर, कुछ को तो बहुत अच्छा आता है, हम भी इंस्पायर होते हैं, लेकिन व्हाट इज़ द राइट वे? उंगली से ही लगा लेना चाहिए या ब्रशेस से यूज़ करना चाहिए? अच्छा, जैसे घर में जैसे बच्चियां वगैरह कर लेती हैं, अच्छा बेसिकली जो करती हैं शिमर लगा तो लेती हैं, पूरी अपनी आईज़ पे लगाती हैं, ये रॉन्ग वे है। आप ट्राई करें, आप मतलब मैं नॉर्मल देख रही हूँ स्ट्रेट में, और मेरे आई बॉल पे ही मैं ट्राई करूँगी कि मेरा जो शिमर है सिर्फ आई बॉल पे जाए, मैं कॉर्नर पे नहीं करूँगी, इनर पे नहीं करूँगी, मैं सिर्फ आई बॉल पे रख के करूँगी। और आप अगर मतलब बिगनर हैं और आप लगाना चाह रहे हैं तो आप ट्राई करें कि आपका जो आउटर है वहाँ पे आप थोड़ा सा डार्क किसी भी कलर का वो कलर लगा लें और उसको अपर में लेके जाएं, यानी ये वाला एरिया, जी ये वाला एरिया, आंख का जो एरिया, ठीक है। और अक्सर क्या करती हैं उसको यहाँ से लगा के इस साइड पे लेके आती हैं, हाँ नहीं, यहाँ पे आपकी आईज ड्रॉपी हो जाएगी, आप यहाँ पे लेके जाएंगी तो आपकी एक आईज तो ओपन भी लगेंगी और ड्रॉपी भी नहीं लगेंगी, यानी ऊपर की तरफ लेके जाना है ताकि लगे खिंचावा। जैसे बिल्कुल आप देखें जैसे हम ये क्या कहते हैं उसको हाइलाइटर वगैरह भी लगाते हैं, वो भी एक प्रॉपर मैं कहती हूँ मेकअप सर्जरी होता है। अगर आप ब्लश ऑन भी सिर्फ स्ट्रेट लगा दें और यहाँ पे आप अपर लेके जाएं तो आपकी वो स्किन को लिफ्ट करता है। ऐसा ही है, सारा मेकअप आप कर लें, लाइट सा ब्रश लें, छोटा सा फ्लफी ब्रश होता है आईज के लिए, वहाँ से आप ब्राउन से लेके यहाँ पे आप अपर ले जाएं, आपकी आईज फौरन लिफ्ट लगना शुरू हो जाएंगी। बिल्कुल ऐसे। ब्लश ऑन भी जो है आप यहाँ से स्टार्ट नहीं करते, आपने पीछे से स्टार्ट करना है और इस तरह मूवमेंट या पीछे से आगे, क्योंकि यहाँ से आप अगर अब मुझे प्लीज बताइएगा, यू आर एक्सपर्ट, यहाँ से आप खवातीनों के साथ स्टार्ट करेंगे ना, दो गोले से बन जाते हैं अजीब, तो यू डोंट वांट दैट। एक्चुअली ब्रश पे जब आप ब्लश ऑन लगाएंगे और वहाँ पे लगाते सार आप यहाँ पे रख देंगे तो वो जो लगा हुआ ब्लश ऑन ब्रश पे होगा वो एग्जैक्ट यहाँ पे स्टेन आपको देगा। आप यहाँ से अप्लाई करें और उसी को आप ब्लेंड करते करते आप स्किन के इनर पे इनर पे आ जाएं, आउटर से इनर पे आपने आना है तो आपका स्टेन नहीं छोड़ेगा। जैसे आपने कहा वो एग्जैक्ट ठीक है कि यहाँ पे आप रखेंगे और उसको वहाँ से स्टार्ट करेंगे तो वो एक अच्छा लुक भी नहीं आएगा और आपकी जो स्किन है वो भी सैगी फील होना और मोटा मोटा सा मुंह लगता है, वो पतला कॉन्टोर्ड नहीं लगता। अच्छा, कॉलेज गोइंग जो बच्चियां हैं उनको तो मुझे नहीं याद पड़ता, व्हेन आई वाज इन कैनेट कॉलेज, तो हम क्यों आज भी ना, हम तो कॉलेज के वक्त में आई डोंट रिमेंबर कि हम कोई बेस वगैरह लगाते थे, काजल लगा लेते थे, यही बहुत बड़ी इजाजत मिलती थी, तो ऐसे लगता था कि भाई, और लिपस्टिक तो सवाल ही नहीं पैदा था, हल्का हल्का सा ग्लॉस लगा लिया। आपको याद है कॉलेज का वक्त अपना? बिल्कुल ऐसे ही है, इजाजत ही नहीं थी, सिर्फ एक कोल्ड क्रीम और गर्मियों में एक वैनिशिंग क्रीम, उसकी इजाजत थी, सिर्फ वो लगानी है, या आप आंखों में काजल या सुरमा लगा सकते हैं। मुझे याद है मैं कैनेट कॉलेज में, मैं लाहौर ग्रामर में स्पोर्ट्स कैप्टन थी और कैनेट कॉलेज में मैं काउंसिल, वन ऑफ द काउंसिल प्रेसिडेंट्स थी, तो फंक्शंस होते थे कैनेट के, जितनी भी केसीआई से वो जानती हैं, फंक्शंस तो होते थे, तो मैं अम्मी को कहती थी भाई तैयार तो हो लेने दे कम से कम इवेंट के लिए, तो अम्मी मुझे याद है कहा करती थी बेटा इस उम्र का जो कुदरती
रूप है ना उसको रह लेने दो, और जितना कम हो सके स्किन को जो है वो टच नहीं करना चाहिए। लेकिन जो बच्चियां, जाहिर बात है हर दौर का इतना तकाजा होता है, नीला क्या बच्चियों को करना चाहिए? अच्छा, पता है क्या, जब था हमारे वाला भी, मेरी मदर की एक क्रीम होती थी, वो ऊपर रखती थी, मैं बार बार उसको उतारती थी, वो टूट जाती थी और मुझे अच्छी खासी मार पड़ती थी, मुझे याद है। लेकिन अब वो सीन नहीं रहे। अब ये है कि सन ब्लॉक आ गए हैं, वो भी टिंटेड में आ गए हैं। बेस वगैरह आप नहीं अप्लाई करना चाह रहे, लेकिन आप चाह रहे एक फ्रेश लुक आए, आप सन ब्लॉक लें, टिंटेड वाला कोई भी ले लें, कोई भी अच्छा सा, इसको कहते हैं कम्पैक्ट पाउडर ले लें, ब्रश के साथ जैसे मैंने आपको बताया वो आप अप्लाई करें। आप कोई सा भी लाइट सा ब्लश ऑन लगाना चाह रहे हैं, बच्चियां हैं लगाना चाह रही हैं, और मस्कारा लाइट सा कर लें अगर जा रही हैं, नेचुरल में जाना चाह रही हैं, और कोई भी लिप ग्लॉस वो, और देखिए एक में ना इसमें अच्छी लुक आएगी। और मैं जैसे आजकल कह रही हूँ ना, अब बच्चियों की स्किन भी अच्छी आ रही है। आप ये सारे जेंजी वगैरह देखेंगे ना, इनकी स्किन माशाल्लाह प्यारी है, माशाल्लाह, हाँ, मासूम है, और ये वाकई मेकअप से अवॉइड ही करते हैं। ऐसा ही है, ये अच्छी बात है कि ये वो नहीं अप्लाई, और ये अगर करेंगे भी तो ये बिल्कुल लाइट सा करेंगे कि वो पता ही नहीं चल रहा होता। हाँ, वो जैसे बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना कि मासूमियत कायम रहनी चाहिए, तो उतना ही तैयार होएं जिससे आप एज से बड़ा ना लगे। अहमद, आप भी व्हेन यू वर ग्रोइंग अप, मुझे बताइएगा कितना तैयार होने का शौक था आपको? मैं तो, हम लोग तो बस, मैं यही बात बताऊंगा कि 30 रुपए की साबुन लें, उसे मुंह धों, अच्छा, फिर फजूल बात चुप करके चले जाएं, और उसी से बाल भी धो लो, बाल भी धो लो, शाबाश। तो ये जो है वो तरीका, ये ऐवी चोचले, वो सुर्खियां, और ये वो एक्चुअली भाई हमारा हक है भाई, ऐसी बात नहीं है, लड़कियों को भी नहीं। लेकिन अहमद, ऑन अ सीरियस नोट, आप बचपन में, एंड लड़कों का भी एक अपना अपना अंदाज होता है, आपको भी हमेशा से शौक हुआ है अच्छा तैयार होना, या कपड़ों पे पैसे खर्च? अच्छा, मैंने ना हर जो है वो साल के अंदर लुक चेंज करने का मेरा होता था कि मैं कुछ एक अलग स्टाइल से कुछ करूं, बाल कटिंग और ये वो बियर्ड, कभी फ्रेंच, कभी ये, तो वो शौक। फिर उसके अलावा अच्छा कहीं जाना है ना किसी भी इवेंट पे, तो मैंने स्पेशली जो है वो बेस लगा ली है अल्लाह से भी, ठीक है, बिल्कुल सही, ताकि जो है ना वो, अच्छा फिर वो बाद में बड़ा बुरा असर होता है मेरा जब परफॉर्मेंस के बाद, क्योंकि जब वो सारी चोरी होती है और जो लोग खड़े होते हैं कहते ये क्या हुआ है, मैंने कहा यार 2 मिनट दे दो, मैं टिश्यू से साफ कर लूं। लेकिन स्कूल गोइंग एज में खास कुछ याद है कि नहीं? बहुत। क्या करते थे तैयारी? मैंने जो है वो कभी कभी लिपस्टिक हल्की सी लगा ली कि होंठ पिंक दिखे और नेचुरल लगे। अच्छा, वो एक ना वो वैसलीन की छोटी डब्बी पुरानी वाली जो है ना, वो हल्की सी ना, वो मैं थोड़ी सी किसी चीज में डाल लिया करता था कि कहीं पे भी हो ना तो चमकेंगे, और हम कहेंगे नहीं ये तो कुदरती है भाई, एग्जैक्टली नेचुरल, लोगों को दिखाने के लिए कि भाई ये। अच्छा, वो किसी जमाने में वो क्रीम आती थी वो व्हाइट कलर वाली, तो वो लगा के ना एकदम से रंग चमकता था, हो जाता था मुंह वो अच्छा मुंह पे हाथ लगाता था तो वो ऐसा लगता था जैसे कुछ है ही नहीं, क्रीम महसूस नहीं होती थी। लेकिन उस क्रीम की भाई खुशबू ऐसी होती थी, मैं उसी की बात कर रही हूं, मुझे उसी से बहुत मार पड़ी है। हम सब ने इस्तेमाल वो क्रीम, माजबीन, हम नाम नहीं लेंगे उस प्रोडक्ट का, उसकी खुशबू साथ बैठने वाला ऐसे पहचान लिया करता था। एक्चुअली हमारी मदर की वैनिटी वही होती थी। हाँ। और मैंने तो इतनी वो तोड़ी है, मतलब याद है मुझे भी, वो शीशे की होती थी ना, वो एकदम गिरी और वो खत्म। अहमद, आपको कभी किसी कॉलेज फेलो ने या स्कूल फेलो ने कहा कि तुम्हें फलां खुशबू आ रही है क्रीम की? हाँ बिल्कुल, बड़े दो। अच्छा, वो एक पाउडर भी आता था, वो भी उसकी भी एक मखसूस खुशबू थी, वो भी लगा लेते थे ना। अच्छा आज तुमने वो लगाया, यार खुदा का वास्ता कहीं तो छोड़ दो, तो वो स्कूल में ज़ाहिर बात है गैदरिंग कुछ और थी, हमारा दौर कुछ और था। और हर एज का जो है ना ख़वातीन-ओ-ज़ात अपना एक चार्म है और मज़ा है। मैं इसीलिए हमेशा जितने भी लोग मुझे मिलते हैं, मैं उनको हमेशा कहती हूँ हर उम्र की स्टेज को एंजॉय करना सीखें। देखिए, अब हम अपने बचपन की बातें करें तो बचपन का जो एक है ना, और कॉलेज गोइंग या स्टूडेंट लाइफ का मज़ा, वो मज़ा कायम रहना चाहिए, क्योंकि फिर एक खास सर्टन एज में आप आते हैं तो इस दौर को याद करते हैं। नीला, कोई टिप्स बच्चियों को देना चाहिए? अच्छा, एज की भी आपने बात की ना, तो मैं मेकअप का लाजमी कहूँगी। कई आज भी हमारी मदर्स वगैरह कुछ, या फिर कोई आंटियाँ रहती हैं, वो आज भी कंपैरिजन करती हैं यंग लड़कियों का, तो वो अपनी एज के लिहाज से ही मेकअप करें तो वो अच्छी बात है। हाँ, वो लिपस्टिक डार्क लगा लेंगी तो एक फ्रेश लुक आएगी। तो टिप ये है कि जैसे आपसे पहले बात हुई, रात को कुछ टाइम अपने लिए दें। हस्बैंड अगर घर आते हैं तो उनसे पहले थोड़ा सा तैयार हो जाएं, जो भी स्मेल आपसे आ रही है या कुछ भी ऐसा, एक खुशबू आनी चाहिए, खुशगवार। एग्जैक्टली। तो आप अपने आप को टाइम देंगी तो भी आपको भी लोग एक तो अच्छा भी समझेंगे, और स्किन को भी आप लाजमी CTM करके सोएं, मेकअप करके। अगर आपके पास नहीं टाइम है, आपसे ज़्यादा कोई बिजी मेरे ख्याल में हो नहीं सकता, लेकिन आप देखें आप भी अपने आप को टाइम दे रही हैं, आप अपने पास एक वेट टिश्यू रख लें, ठीक है, वो यूज़ कर लें। आप कुछ
एक्चुअली मेकअप आप रिमूव करें किसी भी तरीके से। बिल्कुल ऐसे ही, रात को आपने सो नहीं जाना मेकअप के साथ। और ख़वातीन ज़ात, खुद से मुलाकात करना सीखिए, खुद की ज़ात के लिए वक्त निकालिए। जो लोग अपनी ज़ात के लिए वक्त निकालते हैं, खा वो 5 मिनट ही क्यों ना हो या 4 मिनट क्यों ना हो, उनकी ज़िंदगी में बड़ी पॉजिटिव चेंज और तब्दीली आती है। ज़रूर ये टिप को आजमा के देखिएगा। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, जीती रहिए, खुश रहिए। थैंक यू अहमद, आपकी परफॉर्मेंस की तरफ भी बढ़ना है। माजुबीन, थैंक यू सो मच, जीती रहिए, खुश रहिए। ख़वातीन हज़रात, ज़िंदगी अल्लाह ताला की तरफ से एक ऐसा तोहफ़ा, जी लीजिए जितना जीना है, खुशगवार और पॉजिटिव अंदाज से। ज़िंदगी में अफू दरगुजर का अगर आप ये प्रिंसिपल अपना लेंगे तो ज़िंदगी बड़ी आसान हो जाएगी इंशाल्लाह। अगर ज़िंदगी रही, मेरी रब की रज़ा रही और अल्लाह का हुक्म हुआ तो कल के प्रोग्राम में आपसे ज़रूर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। हमारी तरफ से खुदा हाफ़िज़।